बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सच सवेरा के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और एक खूबसूरत दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। आपके दिन को मज़ीद खूबसूरत, मज़ेदार और खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं कुछ मुख्तलिफ मौज़ूआत के साथ, क्योंकि हर इंसान चाहता है कि वो अपनी लाइफ के लिए, अपनी ज़िंदगी में कुछ बेहतर काम सर अंजाम दे। और हमें यकीनन चाहिए भी कि हम अपनी ज़िंदगी के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपनी सोसाइटी के लिए, अपने मुल्क के लिए कुछ बेहतर काम सर अंजाम दे। तो बढ़ते अपने आज के पहले मौजू की जानिब, जिस पे आज हमने इन डिटेल बात करनी है कि तालीम और तरबियत के जो बदलते ट्रेंड हैं उसमें हमारे माहिरीन का क्या किरदार है, क्या ज़िम्मेदारी है। अगर मौजूदा दौर की बात की जाए तो तालीम और तरबियत की बहुत ही ज़्यादा हमें बदलते ट्रेंड जो है वो दिखाई दे रहे हैं, और इसके साथ साथ हमें समझने की ज़रूरत है कि जो ट्रेंड चेंज हो रहे हैं, क्या इसका हमारी तालीम पे कोई इफ़ेक्ट, नेगेटिव इफ़ेक्ट तो नहीं आ रहा, हमारी जो तरबियत है वो तो मुतासिर नहीं हो रही, और अगर हो रही है तो इसमें हमारे जो माहिरीन हैं वो क्या किरदार अदा कर सकते हैं, उनकी क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं कि वो तालीम और तरबियत को उसी ट्रैक पे लेके चले, उसी वे में लेके चले जो इसके असल मायने हैं। इस पर आज बात की जाएगी। और आज का हमारा जो दूसरा मौजू है कि मौजूद माशरे की तश्कील में एहतराम इंसानियत की क्या अहमियत है, क्या वैल्यू है। अगर इंसानियत की बात की जाए, उनके एहतराम की बात की जाए, तो इस्लाम में भी दर्स दिया गया है कि आपने सबका एहतराम करना है, इत्तफ़ाक़ के साथ रहना है, प्यार मोहब्बत के साथ मिलजुल कर सबका एहतराम करना। और हमारे बच्चों को भी इसकी तरबियत देनी चाहिए, क्योंकि बच्चे जो हैं वही बचपन से सीखते हैं। जब बचपन से उनको गाइड किया जाता है, उनको सिखाया जाता है, उनको ट्रेन किया जाता है, तभी वो आगे नौजवान नस्ल बन के सोसाइटी में जब बाहर निकलते हैं तो इंसानियत का एहतराम करना वो जानते हैं। तो कैसे हम अपने एक मौजूद माशरे की तश्कील में अपनी नौजवान नस्ल की रहनुमाई कर सकते हैं, उनको गाइड कर सकते हैं ताकि वो इंसानियत को पहचाने, उनका एहतराम कर सके। तो इसमें हमारे वालिदैन का, हमारे टीचर्स का, हमारी सोसाइटी का क्या किरदार है, इस पर भी आज इन डिटेल बात की जाएगी। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन उनका तारुफ करवाने से पहले हम वेदर की जानिब बढ़ेंगे। अगर पाकिस्तान के मौसम की बात की जाए तो यकीनन बहुत ही ज़्यादा खुशगवार मौसम हो चुका है। तो हमने इस वेदर को न सिर्फ एंजॉय करना है बल्कि अपनी जो सेहत है उसका बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, अपने बच्चों का ख्याल रखना है, उनको इस ठंड से महफूज भी रखना है। तो वेदर की जानिब बढ़ते हैं कि पाकिस्तान का मौसम आज हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 18 और मिनिमम 4 डिग्री सेंटीग्रेड। बात की जाए लाहौर की, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 19 और मिनिमम 5 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कराची का, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 27 और मिनिमम 9 डिग्री सेंटीग्रेड। पेशावर का हवाला आपको बताते चले, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 21 और मिनिमम 5 डिग्री सेंटीग्रेड। बात की जाए क्वेटा की, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 15 और मिनिमम -1 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं जी गिलगित बल्तिस्तान का, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 10 और मिनिमम -3 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 19 और मिनिमम 5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जी, तो ये जाने आपने मौसम की सूरत हाल। अब बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब, उनका तारुफ करवाते हैं ताकि अपने मौजू का आगाज़ किया जाए। स्टूडियो में सबसे पहले जिन्होंने हमें ज्वाइन किया जी, माहिर तालीम है प्रोफेसर खालिद जावेद अनवर साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सवेरे में खुशामदीद। थैंक यू। खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक जी, है। प्रोफेसर साहब के साथ तशरीफ़ फरमा है, आप IT एक्सपर्ट हैं, सिद्रा जलील साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। सवेरे में खुशामदीद। थैंक यू। खैरियत से? बिल्कुल ठीक है जी, सिद्रा साहिबा के साथ तशरीफ़ फरमा है, आप ट्रेनर और कोच है, मेहताब हमीद साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सवेरे में अस्सलाम। खुशामदीद।
आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन, अपने मौजू की जानिब बढ़ने से पहले आपको बताती चलूँ कि अगर आप भी हमें ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें या फिर कुछ सवाल करना चाहें हमारे एक्सपर्ट से, तो लाइव कॉल के जरिए ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पे मौजूद है। और इसके साथ साथ ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। कोई सवाल आप करना चाहें एजुकेशन से रिलेटेड, जो तालीम और तरबियत के बदलते ट्रेंड हैं वो कौन कौन से हैं, अगर कोई भी सवाल आपके माइंड में आ रहा हो तो लाइव कॉल के जरिए ज्वाइन कीजिएगा। नंबर स्क्रीन पे मौजूद हैं जी। प्रोफेसर साहब, आपसे आगाज़ करते अपने पहले मौजू का। तालीम और तरबियत की बात की गई है, तो पहले तो तालीम और तरबियत के जो बदलते ट्रेंड्स हैं उन पर रोशनी डालिए। थैंक यू वेरी मच मिस महवेश चौधरी। बात ये है कि जेम्स रसल कहते हैं कि मुर्दा लोग और बेवकूफ़ लोग अपनी राय तब्दील नहीं करते, जबकि दुनिया तो तगैर और तबद्दुल से भरी पड़ी है। ये जो चेंज है इसी को ही एक सबात हासिल है, तगैर को है सबात ज़माने में। ये तब्दीली ये आनी है, आती रही है, आती रहेगी। सही कहते हैं नथिंग इज़ परमानेंट बट द चेंज। बिल्कुल। लेकिन इसके साथ साथ दूसरा जो मामला है कि तवक्कुल का मतलब है कि खंजर रख तेज़ अपना, यानी अपने आप को वक़्त के बदलते वक्त साथ साथ अपने आप को तैयार रखें, अपने आप को पूरी तरह से प्रीपेड रखें, पूरी तरह से अपडेटेड रखें। तो उसमें यही है कि तवक्कुल का मतलब है कि खंजर रख तेज़ अपना, फिर उसकी तेज़ी के अंजाम को मुक़द्दर के हवाले कर। तो जहाँ तक ये ट्रेंड्स की आपने बात की और उसको कनेक्ट किया है तालीम और तरबियत के साथ, लेकिन बेसिक क्रक्स वही रहेगा। जो तालीम के या तरबियत के डिफरेंट सेट पैरामीटर्स हैं वो चेंज नहीं हो रहे, सही, वो वही रहेंगे। लर्निंग डोमेन्स वही रहेंगे, वही आपके थिंकिंग स्किल्स, वही आपके अफेक्टिव, वही आपके साइकोमोटर स्किल्स वही रहेंगे। लर्निंग डोमेन्स भी वही रहेंगे, बेंजामिन ब्लूम के लेवल्स ऑफ लर्निंग नॉलेज के भी वही रहेंगे। सिस्टम चेंज हो रहा है तो आपने अपने आप को उसके मुताबिक ढालना है। सही। मिसाल के तौर पे अभी जैसे हमें इससे पहले पता नहीं चलना था 2020 से पहले, लेकिन 2020 में हमें पता चल गया है कि व्हाट इज रियली रिक्वायर्ड फॉर दिस एजुकेशन एंड फॉर कैरेक्टर बिल्डिंग, तालीम के लिए भी और तरबियत के लिए भी। अब एक उस्ताद या एक तालिब इल्म या एक कारोबार करने वाला शख्स जब तक अपने आप को इन नए बदलते हुए रुझानात के मुताबिक, वक्त के तकाज़ों के मुताबिक नहीं ढालेगा, वो सक्सेसफुल नहीं होगा, वो एवरेज से नीचे चला जाएगा। अब जब देखें यहाँ पे आप अगर एवरेज से ऊपर आना चाहते हैं, किसी भी हैसियत में आप काम कर रहे हों, तो आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, आपको स्ट्रगल करनी पड़ेगी, नए एवेन्यूज आपको आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे, डिस्कवर करने पड़ेंगे। एग्जाम्पल मैं आपको सिर्फ एक शोबे की मैं देता हूँ कि जितने भी उस्ताद थे, जितने भी टीचर्स पाकिस्तान में थे, 2020 में उनको पता चल गया कि जब उनके पास अलाइंड या अलाइड डिफरेंट इंफॉर्मेशन या नॉलेज या एस्पेक्ट्स नहीं है, वो सक्सेसफुल नहीं हो सकते। रादर वो उस तलवार की तरह है जो घर में लटकाई हुई है, बिल्कुल, लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा, वो जंग उसको लगता रहेगा। मैं कंक्लूड इस बात पे करूँ कि अब मिसाल के तौर पे मैं एक टीचर था, मैं कहीं पाकिस्तान से बाहर था, तो जब यहाँ पे आया तो कोरोना ने मुझे डिटेन कर लिया यहाँ पे। अब मैंने कहा क्या करूँ, अब घर बैठ के तो मैं बच्चों को पढ़ा नहीं सकता। मैंने कहा कंप्यूटर का सहारा लिया जाए। कंप्यूटर चलाना नहीं आता, कंप्यूटर चलाना आ गया। फिर कहा कि आपके पास ऐसे सिस्टम्स, ऐसे सॉफ्टवेयर्स होने चाहिए, ऐसी आपके पास एंड्रॉयड एप्लीकेशन होनी चाहिए, और वो भी आगे, अब उनको भी इस्तेमाल करना नहीं आता। तो इसलिए ऐसे जितने भी हैं, अगर मैं आपको बताऊं कि हर इंसान को अल्लाह ताला ने एक टैलेंट देके भेजा है, कोई शक नहीं। तो जब तक आपके पास उस टैलेंट से अलाइड नॉलेज नहीं है, आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते। बिल्कुल। अब जब नॉलेज आ गया, जब उससे रिक्वायर्ड स्किल्स नहीं है या रिक्वायर्ड इक्विपमेंट्स नहीं है, आप सक्सेसफुल नहीं हो सकते। तो मैंने कहा कि मैं टीचर हूँ, दुनिया में आया ही इस काम के लिए हूँ,
تو میں کورونا میں تو گھر نہیں بیٹھ سکتا. پھر میں نے لرن کیا کہ وہ کون کون سے ڈفرینٹ سافٹ ویئرز ہیں, ایپلیکیشنز ہیں, لائک ویڈیو ریکارڈنگ کے ہوں, ویڈیو ایڈیٹنگ کے ہوں, اور اس کے بعد یہ جتنے میڈیمز ہیں جس میں زوم ہو, جس میں گوگل میٹ ہو, جس میں اسٹریم یارڈ ہو, یہ مجھے آنے چاہیے. بالکل, وہ کون کون سے سافٹ ویئر ہے جن کا ہمارے جو ٹیچرز ہیں ان کو خاص کر اندازہ ہونا چاہیے اگر ان کو آن لائن کلاسز دینی پڑ جائے, کیونکہ تعلیم و تربیت میں ہمارے ٹیچرز کا بہت اہم کردار ہے. سدرا صاحبہ, آپ کی طرف بڑھوں گی, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جو تعلیم و تربیت کے بدلتے رجحانات ہیں, جو ٹرینڈز چینج ہو رہی ہیں, اس میں ہمارے ماہرین کا کیا کردار ہے, ان کی کیا ذمہ داری ہے؟ تھینک یو مس مہوش, فرسٹ آف آل پہلے آپ نے مجھے انوائٹ کیا, اور اسپیشل تھینکس ٹو دی انٹائر ٹیم جنہوں نے اتنا زبردست ٹاپک پک اپ کیا جو کہ بالکل 2021 کے ٹرینڈس کے اکارڈنگلی ہے. بالکل میں علی صاحب کی بات کو بالکل سیکنڈ کروں گی کہ 2020 واز دا ایئر آف ریولیوشن. مطلب بہت سارے لوگوں کی زندگی کے اوپر بڑا نیگیٹو امپیکٹ بھی آیا, بٹ وی ہیو اے لاٹ آف پازیٹیو لرننگس اس پورے سال سے. بالکل, تھوڑا سا ٹرینڈس کے اوپر پہلے بات کروں گی, پھر رول آف ایکسپرٹس پہ بات کریں گے. ہم نے ڈراسٹک چینج دیکھا ہے ٹیکنالوجی ٹرینڈس کے اندر, اور ناٹ جسٹ ٹیکنالوجی, ہم نے کانٹینٹ کے اندر بڑا ڈراسٹک چینج دیکھا ہے. پہلے ایجوکیشن ہوا کرتی تھی فارمل, اب وہ کنورٹ ہو گئی انفارمل. پورا آلموسٹ 1 سال ہو گیا ہے بچے انفارمل ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں. ایسے ہی ان کو کلاس روم سیٹ اپ نہیں مل رہا, بٹ سم ہاؤ انفارمل ٹیکنالوجی مینس کے تھرو انہوں نے ایک گھر کے اندر ایک کلاس روم سیٹ اپ کریٹ کیا ہوا ہے. اور اس میں ٹیچرس کو بڑا ایک کریڈٹ جاتا ہے جنہوں نے بڑا میک شور کیا ہوا ہے کہ جو لرننگ اور ڈلیوری میتھڈالوجی ہے وہ بالکل چینج نہ ہو, اور بچوں کو فیل نہ ہو کہ وہ کلاس روم میں نہیں بیٹھے ہوئے اور ایک آؤٹ سائڈ انوائرمنٹ میں بیٹھے. سملرلی کانٹینٹ کے اندر بہت ساری چینجز آئی ہیں. ٹیکنالوجی جس طرح اپنے آپ کو ڈیولپ کرتی جا رہی ہے, اس حساب سے کانٹینٹ کے اندر چینجز آتی جا رہی ہیں. اب ٹرینرز کس طرح کانٹینٹ کے اکارڈنگلی اپنے آپ کو اڈیپٹ کرتے ہیں, وہ ایک الگ ایجنڈا ہے. تیسری اور بڑی امپورٹنٹ چیز, بہت سارے لوگ فارمل ایجوکیشن سے ہٹ کے اسکل بیسڈ لرننگ کی طرف جا رہے ہیں, وچ از ویری انٹرسٹنگ کہ لوگ اب فارمل جو ڈگریز اور فارمل جو ایک 4 سال 6 سال یا 8 سال کا پورا ایک کریکولم پلان ہوتا تھا, اس کو فالو کیے بغیر اسکلز بیسڈ ایجوکیشن, جو علامہ میاں نے جس طرح خالد صاحب نے باقی کے علامہ میاں نے آپ کو ایک اسپیشل اسکل دے کے بھیجا ہے, لوگ اس اسکل کو پک اپ کر رہے ہیں, اس کے اکارڈنگلی ٹریننگ لے رہے ہیں, اپنے آپ کو ریلیونٹ مینٹورنگ لے رہے ہیں, اور اس کو ایز اے فارمل کریئر پاتھ چوز کریں. لاسٹ اینڈ ویری ویری امپورٹنٹ, ہم نے 2020 کے اندر نئے پروفیشنز دیکھے ہیں, نئی کنسلٹنسیز, نئے بزنسز دیکھے ہیں. بالکل, اس پورے سال کے اندر لوگوں کو موقع ملا کہ وہ سیلف ایکسپلوریشن کریں اور نان فارمل ایجوکیشن کے تھرو ایک نئی اسکل اڈیپٹ کریں. ہم میں سے بہت سارے لوگ شاید زندگی میں کبھی پینٹ برش نہیں پک کیا تھا, کسی نے کوکنگ کے اندر ایکسپرٹیز حاصل کی, تو وہ جو سیلف ایکسپلوریشن کا ٹائم ملا آپ کو پورے سال کے اندر, اس نے آپ کے اندر ایک نئی اسکل, ایک نیا ایجوکیشن ڈومین پک کرنے کا ایک اسپارک چھوڑا. وہ جو ہماری دبی صلاحیتیں تھیں وہ ابھر کے سامنے آ گئی. بالکل ایسے ہی. اب اس کے اوپر تھوڑی سی ٹاپ اپ کر لیں آپ اپنی فارمل ایجوکیشن یا ریلیونٹ آپ کو جو مینٹور ملتا ہے اس ڈومین کے اندر, تو میرا خیال ہے یہ ایک بالکل نیا ورٹیکل بن جائے گا. اور آگے یہ سال اور اس سے آگے آنے والا سال بہت امپورٹنٹ ہوگا یوتھ کے لیے, بچوں کے لیے, ہم سب کے لیے جو کہ نئی سے نئی چیزوں کے اندر انٹرسٹ رکھتے ہیں اور ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. مہتاب صاحب, آپ کیا روشنی ڈالتے ہیں کہ تعلیم و تربیت کے اندر یہ جو اتنے ٹرینڈز چینج ہو رہے ہیں, ان کو اڈاپٹ کرنا کتنا ضروری ہے, اور اس میں ہمارے جو ماہرین ہیں, جن میں ہمارے ٹیچرز بھی آ سکتے ہیں, ہمارے والدین بھی ہیں, ہماری سوسائٹی بھی ہے, ان کا کیا کردار ہے اور کیا ذمہ داریاں ہیں ان کی؟ تھینک یو مہوش فار ہیونگ می. سب سے پہلے ہم نے دیکھنا ہے کہ کووڈ کی وجہ سے, جیسے خالد صاحب نے بھی کہا, میم نے بھی کہا کہ سچویشن چینج ہوئی ہے. سب سے پہلا چینج جو آیا ہے وہ ہمارا ڈائنامک چینج ہو گیا ٹیچر سینٹرک سے چائلڈ سینٹرک پہ. پہلے ہم لوگوں کے جو رویے تھے, بیہیویئر تھے, وہ ٹیچر سینٹرک تھے. ہم لوگ کمپلیٹ رسپانسبلٹی نہیں لیتے تھے, ایون کہ پیرنٹس بھی. سو یہ ایک دم شفٹ ہوا چائلڈ سینٹرک, اور پرسنل ڈیولپمنٹ آپ کی جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوگی. ہر بندے کو ریفلیکشن کا ٹائم ملا, اور سب نے یہ دیکھنے کی کوشش کی کہ وہ پہلے جس تھنکنگ پیٹرن پہ تھے اس میں ایک دم سے چینج آئی. چینج تب آتی ہے جب آپ اپنے تھاٹس کو چیلنج کرتے ہیں, اور مینٹورشپ میں بھی یہی ہوتا ہے کہ مینٹور آپ کے تھاٹس کو چیلنج کرتے ہیں, آپ سے کویشچننگ کرتے ہیں. سو کووڈ کا جو ایئر تھا, اس نے بیسیکلی کہہ لیں کہ ایک مینٹورشپ کا کردار ادا کیا, اور اس نے ہمارے تھاٹس کو چیلنج کیا ہے, جس کی وجہ سے ہم ایک نئی ڈائمینشن میں شفٹ ہوئے. اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں کہ جو ایجوکیشن کے موڈ ہیں وہ چینج ہو رہے ہیں. جیسے سر نے کہا کہ بہت سے سافٹ ویئر سیکھنے کی ضرورت ہے. ٹیچرس کے لیے یہ کویشچن مارک تھا کہ وہ اپنے آپ کو شفٹ کیسے کریں گے.
تو کیونکہ ہمارے بیہیویئر کافی ٹائم سے ایک ہی روٹین پہ چل رہے تھے جس کی وجہ سے ہمارے اندر ایکسیپٹنس کیونکہ کسی نے سوچا نہیں تھا نا کہ ایک دم سے اتنی بڑی چینجنگز آ جائیں گی. ایگزیکٹلی. سو ایکسیپٹنس ہمارے اندر بہت کم تھی اور ایک دم سے اٹس مین کہ ہمیں ہر ٹائم ایکسیپٹڈ موڈ میں رہنا چاہیے. اگر ہم ایکسیپٹڈ موڈ میں نہیں رہیں گے تو اس میں یہ ہوگا کہ ہمیں نقصان ہوگا اور ہم گروتھ نہیں کر سکیں گے. سو گروتھ مائنڈ سیٹ کے لیے ہم نے ایکسیپٹنگ موڈ میں رہنا ہے, کسی قسم کی بھی تبدیلی اس کو اڈاپٹ کرنا ہے, اور اگر ہم اڈاپٹ نہیں کریں گے تو ہم پیچھے رہ جائیں گے. بالکل ہمیں اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے. جو بھی چینجنگز آ رہی ہیں, جو بھی تعلیم و تربیت کے یہ جو بدلتے ٹرینڈز ہیں, ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور ان کو اڈاپٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے, کیونکہ یہ اب ہمارے ساتھ ساتھ ہی یہ چیزیں چلیں گی. اگر ہم ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتے, ان کو اڈاپٹ نہیں کرتے, تو یقیناً ہمیں نہ صرف تعلیم میں نقصان ہوگا بلکہ جو ہماری تربیت کی جا رہی ہے, جو ہمارے بچوں کی تربیت کی جا رہی ہے, جو نوجوان نسل کی تربیت ہے, اس میں بھی ہمیں یہ نقصان دہ ثابت ہو جائے گا کہ ہم جو بدلتے حالات ہیں, جو بدلتے ٹرینڈز ہیں, ان کو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے. تو کیسے ایکسیپٹ کیا جا سکتا ہے, کیسے رہنمائی کی جا سکتی ہے, اس پہ بھی بات کی جائے گی. لیکن ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے, دیکھتے رہیں سچ سویرا. جی ویلکم بیک ناظرین. سچ سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو خوش آمدید کہیں گے. اور بریک پہ جانے سے پہلے بات کی جا رہی ہے تعلیم و تربیت کے بدلتے رجحانات کے اوپر, بدلتے ٹرینڈز کے اوپر. اس میں ہمارے جو ماہرین ہیں ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں اور کیسے وہ ان بدلتے ٹرینڈز کو اڈاپٹ کر کے خود کو بھی جو ہے وہ کامیاب کر سکتے ہیں, اپنی نوجوان نسل کو بھی کامیابی کی طرف لے کے جا سکتے ہیں. اگر آپ بھی اس موضوع پہ ہمیں جوائن کرنا چاہیں تو لائیو کال کے ذریعے جوائن کر سکتے ہیں, نمبر اسکرین پہ موجود ہیں. پروفیسر صاحب آپ کی طرف بڑھتے ہیں. تعلیم اور تربیت اس کی بات کی جا رہی, تو تعلیم اور تربیت ایک ہی ہے یا ان کا وجود جو ہے وہ الگ الگ ہے؟ بیسیکلی تعلیم اور تربیت کا کمبینیشن ہو تو کام چلتا ہے. پاکستان کے اندر 2 ادارے ہیں جو کہ تعلیم اور تربیت دونوں کو ریگولیٹ کرتے ہیں. صحیح. جیسے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے, HEC جس کو ہم بولتے ہیں, وہ گریجویشن لیول تک جو ہے وہ ریگولیٹ کرتا ہے وہ ڈفرینٹ باڈیز کو جو کہ تعلیم پرووائڈ کرتے ہیں. پھر اس سے نیچے آپ کا فیڈرل بورڈ یا ڈفرینٹ بورڈز پاکستان کے اندر ہیں. لیکن جو دوسرا ریگولیٹری باڈی ہے وہ ہے نیوٹیک کے نام سے. صحیح. جو کہ نیشنل ووکیشنل ایجوکیشن اینڈ ٹریننگ کے اوپر ہے. 2 طرح پاکستان کا بھی جو سسٹم ہے وہ HEC کا یا جو تعلیم کے حوالے سے ہے وہ سارا نالج بیسڈ ہے. نالج بیس کہ میں نے 8 سیمیسٹر میں بیچلر کیا, آنر کیا, اور اس کے بعد میں امتحان میں بیٹھ گیا تو مجھے کوشچن پوچھے جا رہے ہیں پیپر کی شکل میں اور میں اس کے آنسر دے رہا ہوں. وہ پچھلے 4 سال کا جو نالج ہے یا پچھلے سیمیسٹر کا جو نالج ہے اس کی میموری کو وہ چیک کرتا ہے, وہ ٹیسٹ کرتا ہے. یعنی نالج بیسڈ ایجوکیشن ہے. تو اس میں پریکٹیکل ایلیمنٹ ہوگا تو بہت ہی نیگلیجبل ہوگا. جو دوسرا آپ کا ڈومین ہے, بلکہ ہر کنٹری کے اندر یہ ہے, میجورٹی ڈیولپڈ کنٹریز کے اندر تو بہت ہی پرومیننٹ پروفاؤنڈ ہے. دوسرا ایجوکیشن ووکیشنل ایجوکیشن ہے. جو ووکیشنل ایجوکیشن ہوتی ہے وہ تربیت سے ریلیٹڈ ہوتی ہے کہ somebody who wants to become hair dresser تربیت اس کو دی جائے گی. somebody who wants to become a driver تربیت اس کو دی جائے گی. ایون کہ آسٹریلیا میں اگر آپ نے PhD بھی کیا ہوا ہے آپ اتنی دیر تک ٹیچ نہیں کر سکتے جب تک ٹیچ کرنے کی تربیت آپ کے پاس نہ ہو. تو وہ جو تربیت ہے وہ ہر کام کے ساتھ ریلیونٹ ہے اور ہر تعلیم کے ساتھ تربیت, تربیت کا تعلیم ریلیونٹ ہے. میں نے جو شروع میں آپ سے بات کی کہ حضرت جو ٹرینڈ بدل رہے ہیں تعلیم اور تربیت کے حوالے سے, somebody has to first discover کہ what talent he or she has. take for example مہوش چودھری, آپ کا کون سا ٹیلنٹ ہے جس کے بارے میں آپ کہہ سکتی ہیں کہ سارا I'm proud of that کہ مجھے اللہ نے یہ والی خوبی دی, میں کھانا بہت اچھا بنا سکتی ہوں, میں گانا بہت اچھا گا سکتی ہوں, میں کانٹینٹ بہت اچھا ڈیولپ کر سکتی ہوں.
मैं निगोशिएट बहुत अच्छा कर सकती हूँ। बहुत अच्छा का मतलब है बहुत अच्छा, बेहतरीन। फिर ये दरमियानी वाली बात नहीं है कि चूंकि जब अपने काम करना है तो वो बेस्ट वाली बात है। आप कौन सा काम बेहतरीन कर सकते हो? मैं बेहतरीन निगोशिएट कर सकता हूँ, मैं बेहतरीन आर्टिस्ट पेंटिंग कर सकता हूँ, मैं बेहतरीन पोइट्री कर सकता हूँ, मैं बेहतरीन जो है ना वो लॉयर हो सकता हूँ, टर्मिनोलॉजी की बात कर रहा हूँ, मैं बेहतरीन फाइटर हो सकता हूँ। तो फर्स्ट वी नीड टू डिस्कवर व्हाट यू हैव, व्हाट यू आर, कि अल्लाह ने वो कौन सी 13 टैलेंट आमतौर पे कंसिडर किए जाते हैं, और भी हैं, कॉम्बिनेशन भी है। तो 13 टैलेंट में से पहले देखें कि उस बच्चे का टैलेंट क्या है, अपना देखें कि टैलेंट क्या है, तो फिर उसके मुताबिक तालीम लें, फिर उसके मुताबिक तरबियत लें, सही, फिर उसके बाद उसको प्रैक्टिस करें, फिर उसके साथ जो कनेक्टेड सॉफ्टवेयर्स हैं, स्किल्स हैं, एप्लीकेशंस हैं, वो वाले लें। फॉर एग्जांपल कि अगर मैं कोई पहला टैलेंट जो है ना वो टीचिंग का है, टीचिंग का मतलब ये नहीं है कि स्कूल टीचिंग की बात कर रहा हूँ, ये एक टर्मिनोलॉजी है, फिलोसफिकल आपसे डिस्कस कर रहा हूँ कि आप देखा होगा फैमिली में बच्चों को ऐसी कोई पढ़ाना शुरू कर देते हैं, चाहे वो टीचर ना भी हो, लेकिन उनके अंदर अल्लाह ताला ने वो खूबी डाली होती है। बिल्कुल। टीचिंग का टैलेंट हो सकता है, आपके पास एडमिनिस्ट्रेशन का टैलेंट हो सकता है, आपके पास आर्टिस्ट होने का टैलेंट हो सकता है। आर्टिस्ट, फोटोग्राफर भी आर्टिस्ट है, कैमरामैन भी आर्टिस्ट है, और पेंटर भी आर्टिस्ट है, ये सारे आर्टिस्ट हैं, आप भी आर्टिस्ट, मैं भी आर्टिस्ट हूँ। तो तीसरा, चौथे में आपका जो है ना वो लॉयर होने का टैलेंट हो सकता है कि आपके अंदर अल्लाह ने ऐसी खूबी दी है कि आप दूसरों को कन्विंस कर लेते हो बिकॉज ऑफ दैट पर्टिकुलर क्वालिटी। उसके बाद होता है लीडरशिप का, आप लोगों को साथ लेके चल सकते हो, लोगों की नब्ज पे आपका हाथ होता है, लोगों के फैसले आपके हाथ में होते हैं। फिर उसके बाद होता है आइडियाज या इनोवेशन का टैलेंट, आपको उससे पूछ लो वो बता देगा कोई नया तरीका, इसको कैसे, इसका जुगाड़ क्या है, हम हैं वैसे जुगाड़ू, ये तो तारीख बताती है। अच्छा, उसके बाद फिर आपका जो है बिजनेस का टैलेंट हो सकता है, फाइटर का टैलेंट हो सकता है, फॉलोअर का टैलेंट हो सकता है, फिर आपके पास कम्युनिकेशन का टैलेंट हो सकता है। अनगिनत टैलेंट है, 13 टैलेंट, मेरे भी 9 टैलेंट हुए हैं। पॉलिटिशियन का टैलेंट हो सकता है, उसके बाद स्पाई होने का टैलेंट हो सकता है, स्पोर्ट्स में। अब ये जो 13 टैलेंट में है मिस महविश, एक डोमिनेंट होगा आपका, 13 में से हो सकता है एक 90% के ऊपर हो और बाकी जो 12 टैलेंट है वो आपके 10% में हो। तो वी नीड टू डिस्कवर कि उस बच्चे का वो जो प्रोमिनेंट, वो डोमिनेंट, वो प्रेवलेंट टैलेंट है क्या, तो वो टैलेंट डिस्कवर कर लें। फिर आपका जो पहले आपने स्टेटमेंट दिया तालीम और तरबियत, उस टैलेंट के साथ फिर तालीम यानी उसका रेलेवेंट नॉलेज। तो अगर मैं टीचिंग का मेरा टैलेंट है तो रेलेवेंट नॉलेज, मुझे बेंजामिन ब्लूम के लेवल का पता होना चाहिए, मुझे लर्निंग डोमेन का पता होना चाहिए, नॉलेज साथ होना चाहिए। नॉलेज के साथ फिर उसका जो है वो परफॉर्मेंस एविडेंस यानी वो स्किल्स भी होने चाहिए, क्या ये अप्लाई भी करता है। फिर उसके बाद रेलेवेंट उसके जो सॉफ्टवेयर या हेल्प मिलती है वो करें। उसके बाद उस शख्स की स्ट्रेंथ बन जाती है। तो ना तरबियत अलग है ना तालीम अलग है, दोनों का कॉम्बिनेशन हो, लेकिन ऐसी कॉम्बिनेशन ना हो आपके टैलेंट की बेस के ऊपर आपका वो कॉम्बिनेशन हो। दैट्स गोना बी योर स्ट्रेंथ। जब स्ट्रेंथ होगी तो आप कहेंगे हाँ अब इस बंदे की परफॉर्मेंस को कोई रोक नहीं सकता। बिल्कुल, अपने टैलेंट को समझने की बड़ी ज़रूरत है। अगर हमें हमारी जो स्किल्स हैं, हमारी जो सलाहियतें हैं वो पता होगी तो डेफिनेटली हमारी तालीम और तरबियत बहुत ही बेहतर तरीके से हो सकेगी। सिद्रा साहिबा, आपकी तरफ बढ़ते हैं। अगर यहाँ मुआशरे में बात की जाए रस्मी तालीम की, जैसे हम अपनी सलाहियतों को नहीं देखते, अपने जो स्किल्स हैं उनको मद्देनज़र नहीं रखते और सिर्फ हमने तालीम हासिल करनी है, एजुकेशन हासिल करनी है क्योंकि ये तो ज़रूरी है, एक रस्म के तौर पे आप समझ लें, तो क्या ये हमारी तरबियत का सबब बन सकती है? बिल्कुल, मैं विश स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर यस, बिल्कुल। लेकिन थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन इसको इस तरह से करूँगी कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट या पर्सनल ग्रोथ जो है, ये करियर जो है, ये जो भी आप लाइफ पाथ चूज़ करते हैं ज़िंदगी में, वो एक मकान की छत की तरह है, ठीक है। और उसके अंदर तालीम एक पिलर है, तरबियत एक पिलर है। अब ये दोनों हैं तो इंडिपेंडेंट, लेकिन ये आपकी पर्सनालिटी को सपोर्ट कर रहे हैं। उस पिलर्स के ऊपर आपकी पूरी पर्सनालिटी खड़ी हुई है। तालीम कितनी स्ट्रांग है, तरबियत कितनी स्ट्रांग है, या 3 या 4 और जितने वेरिएबल्स हैं वो उसको कितनी स्ट्रेंथ दे रहे हैं, इसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी स्ट्रांग पर्सनालिटी है। एजुकेशन गिव्स यू, आपको एक नॉलेज देता है, एक बेसिक नो हाउ सेंस या एक बेसिक ब्रीफ देता है। तरबियत जो है वो आपकी हैंड होल्डिंग करती है, आपको ग्रूम करती है एक पर्टिकुलर स्किल सेट के अंदर, या आपके अपने अंदर जो भी एक ट्रेड है उसको पॉलिश करती है। ये ओवर द टाइम आती है। सही। हमारे यहाँ तालीम हासिल करने के लिए एक फिक्स पैटर्न रख दिया जाता है
کہ بچہ 5 سے یا 4 سال کی عمر سے پڑھنا شروع ہوگا, وہ ایک فارمل ایجوکیشن لے گا, 18-20 سال تک وہ کمپلیٹ ہو جائے گی. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ ایجوکیشن لائف لانگ چلتی رہے اتنا زیادہ اچھا ہے. آن دا ادر ہینڈ تربیت آپ کی جو ہماری گرومنگ جس کو آپ کہتے ہیں وہ شروع ہوتی ہے تقریباً 18 سے 20 سال سے, جب بچہ ایکسپوز ہوتا ہے ٹورڈز آؤٹر ورلڈ. اس سے پہلے وہ بڑا لمیٹڈ اسکول کا ماحول یا گھر کا ماحول یا زیادہ سے زیادہ اکیڈمی یا ریلیٹیوز تک رہتا ہے. جب 20 کے بعد آپ پروفیشنل فیلڈ کے اندر آتے ہیں پھر آپ ایکسپوز ہوتے ہیں ٹو دا آؤٹر ورلڈ. آپ اپنی اسکلس کو, اپنی نالج کو, اپنی ڈیلی کی روٹین سے جو بھی آپ چیزیں سیکھ رہے ہوتے ہیں ان کو آپ یوٹیلائز کرنا شروع ہوتے ہیں. بالکل. وہاں جا کے ہمارے میں سے 80 سے 90% لوگوں کو یہ ریئلائز ہونا شروع ہوتا ہے کہ میں نے جو فارمل ایجوکیشن حاصل کی ہے شاید میں اس کے لیے نہیں بنا تھا, میں شاید ٹریننگ انڈسٹری کے لیے, میں شاید اینکر پرسن یا میں شاید کمیونٹی ڈیولپمنٹ کے لیے بنی تھی. تو فار ایگزامپل اگر میں اپنی بھی ایگزامپل لوں تو میرا جو بیک گراؤنڈ ہے وہ ٹیکنیکل ہے. میں نے کمپیوٹر سائنسز کی میری فارمل ایجوکیشن ہے, بٹ میرا اب تک کا جتنا ایکسپیرینس ہے دیٹ از مور ٹورڈز مارکیٹنگ, کمیونیکیشن, ریسرچ اینڈ بزنس ڈیولپمنٹ. تو مجھے بہت ارلی کریئر اسٹیجز کے اندر یہ ریئلائز ہو گیا تھا کہ آئی ایم اے پیپل مینجمنٹ پرسن. اس کے اکارڈنگلی آئی واز بلیسڈ انف, جو پیرنٹس تھے انہوں نے اتنا لیوریج دیا تھا کہ آپ اپنا کریئر خود پک کر سکتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ میں بلیسڈ تھی اور مجھے ساتھ ساتھ مینٹورنگ فیملی کی طرف سے بھی, فرینڈس کی طرف سے بھی مل رہی تھی, اور میں نے اپنا ایک کریئر پاتھ پک کر کے اس کے اوپر چلنا شروع کر دیا. لیکن سیڈلی پاکستان میں بہت سارے بچوں کو FSc ڈگری پک کرتے ہوئے یہ پتہ نہیں ہوتا کہ ان کا اپنا اسکل سیٹ کیا ہے, وہ کیا پڑھنا چاہتے ہیں, کیا دیکھنا شاید ان کو گائیڈ نہیں کیا جا رہا ہوتا. بالکل ایسے. میرا خیال ہے جب آپ کی فیملی ڈسکشن ہوتی ہے اس کے اندر بہت زیادہ فوکس کرنا چاہیے بچوں کی طرف, اور بچوں سے بار بار یہ پوچھنا چاہیے کہ آپ فیوچر میں کیا بننا چاہتے ہیں. بالکل. پھر اس کے بارے میں آپ سوال جواب کریں تاکہ ان کو ریئلائز ہو کہ صرف ایک ڈگری لینا آبجیکٹو نہیں ہے, اس کے ساتھ ساتھ ریلیونٹ نالج, ڈومین میں اسکل سیٹ اور یہ ساری چیزیں, ریلیونٹ انفارمیشن لینا بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے. تو ایک آخری چیز کے اوپر ایک انکلوڈ کروں گی, جس طرح ہمارا ایک ریگولر بزنس ہے یا ریگولر ایک ہمارے جو ڈیلی کی روٹین کا کام ہے, اس میں یوتھ اور ویمن امپاورمنٹ میں ہم یہ فوکس کرتے ہیں, خاص طور پہ ویمن سیگمنٹ کے اندر. ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے سم ہاؤ اگر کسی ریزن کی وجہ سے آپ فارمل ایجوکیشن نہیں لے سکیں, بیکاز فارمل ایجوکیشن کی ایک کاسٹ ہے, بزنس مینجمنٹ اسٹڈیز پڑھنے کی فیس ہے جو شاید پرابلی ہر گھر افورڈ نہیں کر سکتا, یا گھروں سے بہت دور دور جانا پڑتا ہے, اس کی کاسٹ ہے. اگر آپ وہ نہیں حاصل کر پا رہے تو ہم آپ کو اسکل بیسڈ ٹریننگ آفر کر سکتے ہیں. بہت سارے کورسیرا, گوگل, بہت سارے انٹرنیٹ پہ ٹولس اویلیبل ہیں جن کے تھرو آپ یہ ٹیکنیکل ایجوکیشن حاصل کر سکتے ہیں, اور پھر اپنی اسکل کو یوٹیلائز کر کے اس کو پالش کریں تاکہ آپ کے لیے کریئر پاتھ بنے. میں وش اس ملک کی 50 سے اوپر % آبادی جو ہے وہ خواتین کی ہے, اور سیڈلی وہ اپرچونیٹیز نہ ہونے کی وجہ سے آئیڈل ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ کسی بھی سورس کو یوٹیلائز کریں, وہ اسکل لیں, وہ ایجوکیشن لیں, اور اس ملک کی اکنامک ڈیولپمنٹ کے اندر ایک میجر رول پلے کریں. بالکل جی, ہماری خواتین کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی جو صلاحیتیں ہیں, جو اسکلز ہیں, ان کو سامنے لے کر ان کو پالش کرے, کیونکہ ہر انسان کی ذمہ داری ہے اور فرض بھی بنتا ہے کہ وہ مل جل کے کام کرے, اور اگر اس کے اندر کوئی صلاحیتیں ہیں, کوئی اسکلز ہیں, تو اس کو وہ اجاگر کرے, اس کو وہ سامنے لے کر آئیں. مہتاب صاحب آپ کی طرف بڑھتی ہوں. آپ جیسے انہوں نے بات کی کہ بچوں کو گائیڈ کرنے کی بڑی ضرورت ہے, اور والدین کو چاہیے کہ وہ وقت دیں اپنے بچوں کو. یہاں بات کی جا رہی ہے ڈگری کے حوالے سے, اگر بات کریں ایجوکیشن کی بات کریں, تو وہ بہت عرصے بعد جا کے, یعنی کہ آفٹر FSc آفٹر BA ان کو پتہ چلتا ہے کہ ہم تو اس تعلیم کے لیے تھے ہی نہیں, ہم نے کوئی اور ڈگری حاصل کرنی تھی. تو کیسے ان کی رہنمائی کی جائے, کیونکہ یہ بھی ہماری ذمہ داری ہے, ہمارے والدین کی ذمہ داری ہے, ہمارے ٹیچرز کی, کہ وہ بچوں کو گائیڈ کریں. اچھا دیکھیں, سب سے پہلے اسکولنگ سے یہ پروسیس سٹارٹ ہوتا ہے, اور ہم لوگ بدقسمتی سے یہ سمجھتے ہیں کہ یہ یونیورسٹی کے بعد ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. تو اسکولنگ سے بچے کی ڈائمینشن آپ نے سیٹ کرنی ہے. لائک میرے پاس جو اسٹوڈنٹ آتے ہیں, میں میٹرک کے بعد انہیں کسی خاص ڈائمینشن میں پریکٹیکل ورک میں کی طرف لے جاتا ہوں تاکہ ان کی ڈائمینشن بن جائے, ان کے اندر جو بھی ٹیلنٹ ہے. کیونکہ اسکول میں بچے نے جو اسکولنگ میں ٹائم گزارنا ہے, ٹیچرس کے ساتھ بہت زیادہ ٹائم گزرتا ہے, اور ٹیچرس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس بچے کا ٹیلنٹ کیسے ہے. جیسے سر نے کہا کہ اتنے قسم کے ٹیلنٹ ہیں, تو آپ کو ٹیلنٹ سٹارٹ میں آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. صحیح. ہمارے یہاں پہ یہ ہے کہ ہم ٹرینڈ بیس پہ چلتے ہیں. اکیڈیمک اور انڈسٹری میں گیپ بہت زیادہ ہے, جس کی وجہ سے بچہ گروم نہیں ہو پاتا. بچہ جب پریکٹیکل لائف میں آتا ہے تو اس کو بہت سے چیلنجز کو فیس کرنا پڑتا ہے. تو سب سے پہلے ہم نے اسکول لیول پہ بچے کی ڈائمینشن سیٹ کرنی ہے کہ بچے کا ٹیلنٹ کیا ہے. اور اس میں یہ ٹرائی اینگل ہے, اس میں پیرنٹس بھی ہیں, ٹیچر بھی ہیں, اور بچہ خود بھی ہے. اچھا, ہم اگر صرف ٹیچرس پہ ڈال دیں یہ بھی زیادتی ہوگی, صرف پیرنٹس پہ ڈال دیں یہ بھی زیادتی ہوگی, اور صرف بچے پہ ڈال دیں یہ بھی زیادتی ہوگی.
ہم نے دیکھنا ہے کہ بچے کو بھی ریئلائز ہوتا ہے کہ میں کس چیز میں بہت اچھا ہوں. لائک میرے پاس ایک پیرنٹس آئے, انہوں نے کہا کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ انٹرنیٹ پہ بہت ٹائم گزارتا ہے. میں نے کہا میرے پاس نہیں ہے, میں اس کا انٹرویو لوں گا. اچھا, میں نے اس کا انٹرویو لیا. انٹرویو لینے کے بعد میں نے کہا بالکل ٹھیک جا رہا ہے, کیونکہ یہ جو اسکل سیکھ رہا ہے یہ آنے والے وقت میں بہت ہیلدی ہیں. کہ میرے پاس بچے آتے ہیں سر کہ ہمیں کوئی فیلڈ بتائیں, ہم کس فیلڈ میں جائیں. اچھا, میں نے ایک پروسیس رکھا ہوا ہے, میں سجیسٹ نہیں کرتا. اس کی ریزن کیا ہے؟ لیٹس سپوز اگر میں آئی ٹی یا سی ایس کا بندہ ہوں تو میرے دل کے قریب آئی ٹی ہے, میں کہوں گا میوش آپ بھی آئی ٹی میں چلیے جائیں, بہت اچھی فیلڈ ہے. لیکن میوش کا ایک اپنا سسٹم ہے, اس کا ایک اپنا ٹیلنٹ ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر جو خوبی ڈومیننٹ کی ہوئی ہے وہ کچھ اور ہوگی. سو میری وجہ سے میوش جب اس فیلڈ کو اڈاپٹ کر لے گی تو میوش آگے نہیں گرو کر پائے گی. تو سجیشن نہیں دینی, میں دیتا ہوں ایک پروسیس. میں کہتا ہوں کہ آپ نے جو بھی فیلڈ سلیکٹ کرنی ہے آپ اس کی لسٹ بنائیں, 4 سے 5 آپ کے پاس انسپائریشن لسٹ ہونی چاہیے. پھر اس کے بعد آپ ریسرچ کریں. اچھا, ہم تھوڑا سا نا یہ کرتے ہیں کہ ہم دوسروں پہ کام ڈال دیتے ہیں, رسپانسبلٹی نہیں لیتے. اشرف المخلوقات ہونے کے ناطے ہمارے پاس جو ابیلٹی ہے وہ رسپانس کی ہے, کہ ہم کتنے رسپانسو ہیں. ہم رسپانسبلٹی لیں, اس فیلڈ کے متعلق ریسرچ کریں. آج کے دور میں آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ آپ کی کنیکٹیوٹی بڑی آسان ہے. بالکل. اچھا, پھر کوئی بھی کالج جب آپ داخلہ لینے جاتے ہیں, پروسپیکٹس میں ہر ٹیچر کی ڈیٹیل ہوتی ہے, آپ جا کے ان سے مل سکتے ہیں. آپ جا کے جب کوشچننگ کرتے ہیں تو آپ کو ریئلائز ہو جاتا ہے, کیونکہ جو آپ کا ٹیلنٹ ہے یہ لنگوسٹک باؤنڈ نہیں ہے. بالکل. یہ بیسیکلی آپ کی گٹ فیلنگ کے ساتھ ہے, یہ آپ کا جو وائی ہے یہ ایموشنز کے ساتھ ہے, آپ کے ایموشن اسے ڈرائیو کرتے ہیں. تو جب آپ کوشچننگ کرتے ہیں, دوسروں لوگوں سے اس کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں, تو پھر آپ کے ایموشن جہاں پہ ٹریگر ہوتے ہیں, جہاں پہ آپ کے اندر کی لائٹ جلے, تو وہاں پہ آپ کو اس فیلڈ کو سلیکٹ کر لینا چاہیے. تو اس میں ٹیچر, پیرنٹس اور اسٹوڈنٹ تینوں کا اتنا ہی کردار ہے جتنا ہم سمجھتے ہیں کہ صرف ٹیچر کا ہے, ایسا نہیں ہے. اور اگر یہ ٹرائی اینگل کمپلیٹلی اپنی رسپانسبلٹی کو ادا کریں اور اسکول ٹائم سے یہ سٹارٹ ہو جائے, تو میں گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ بچوں کا جو کیریئر ہے اس میں پرابلم نہیں آئے گی, انہیں آگے فیلڈ سوئچ نہیں کرنی پڑے گی. لائک میں نے میٹرک کے بعد ٹرینڈ تھا کہ انجینئرنگ میں جانا ہے, میں چلا گیا. اچھا, انجینئرنگ میں میرے مارکس اچھے نہیں آئے, مجھے ریئلائز ہو گیا کہ ہمارے ٹیچرز کا بہت بڑا کردار ہے, ہمارے والدین کا بہت بڑا رول ہے. تو انہیں چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو گائیڈ کریں. جہاں پہ تعلیم و تربیت کے بدلتے ٹرینڈ سامنے آ رہے ہیں, وہاں پہ ہماری نوجوان نسل کو بھی گائیڈ کرنے کی بڑی ضرورت ہے. اپنے مہمانوں سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, ہمارے ساتھ رہے گا, بڑھنا ایک بریک کی جانب. جی ویلکم بیک ناظرین. سر سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اور بریک پہ جانے سے پہلے بات کی جا رہی تھی ہماری تعلیم و تربیت کے بدلتے ٹرینڈز کے اوپر, اور اس میں ہمارے جو ماہرین ہیں, ہمارے ٹیچرز, ہمارے پیرنٹس, ان کا کیا کردار ہے اور کیسے ہم ان بدلتے ٹرینڈز کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں, ان کے ساتھ جو ہے وہ ہم چلنا سیکھ سکتے ہیں تاکہ ہماری تعلیم و تربیت دونوں ہی بہتر طریقے سے ہو سکے. اپنے مہمانوں سے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا, اس سلسلے کو آگے بھی بڑھائیں گے, لیکن اس سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ ہمارے بہت ہی نامور شاعر احمد فراز, ان کی یوم پیدائش ہے, اس پہ ہماری ٹیم نے ایک رپورٹ تیار کی ہے. پہلے وہ چل کے دیکھتے ہیں, اس کے بعد گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. اسے لفظ کو پھول بنانے کا ہنر آتا تھا. احمد فراز, جس نے شاعری کو ایک نئی جہت دی, حقیقت میں لفظ کو پھول بنانے کا ہنر جانتا تھا. اس کی شاعری محبتوں کی کوکھ سے جنم لیتی ہے اور نفرتوں کی فضا میں محبتوں کا احساس دلاتی ہے. احمد فراز اس دور کا ایک عظیم اور قد آور شاعر ہے کہ وہ اس دنیا فانی سے جانے کے بعد بھی ہم میں موجود ہے. ہم اس کی آواز سن سکتے ہیں, اس کے وجود کو محسوس کر سکتے ہیں. احمد فراز ایک ایسا نام جو ہر جابر, ظالم اور سفاک حاکم کے مخالف اور بے زبان عوام کی ایک زندہ متحرک اور دائمی آواز ہے. مجھے کراچی کا وہ مشاعرہ یاد آ گیا جس میں یوسف جمال بیٹھے تھے اور انہوں نے ایک نظم کی بھی فرمائش کر دی تھی, اور اس کے بعد آدھی رات پولیس آئی اور ہمیں وطن بدر کا. تو بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نہ وہ ہمارے حالات پرانے ہوتے ہیں, نہ ہماری نظمیں وقت آؤٹ ڈیٹڈ ہوتی ہیں. احمد فراز
ایک عہد کا نام ہے جس نے اپنے قلم سے کئی عہد لکھے۔ وہ ایک ایسا معاشرتی کردار تھا جس کے نظریات اور خیالات سب سے الگ تھلگ تھے۔ وہ اپنے بے مثال لب و لہجے، اپنی تحریر اور انمٹ شاعری کی بنا پر سب سے الگ نظر آتا ہے۔ وہ پرانے فرسودہ انسانیت سوز رویوں کو تسخیر کرنا چاہتا تھا۔ اس نے حق اور حقیقت کی تلاش کی خاطر بے وطنی کے دکھ بھی سہے۔ احمد فراز نے اردو ادب کو لازوال شاہکار شاعری دی کہ صدیوں تک لوگوں کو محبت، اخوت اور اپنے حق کے لیے لڑنا سکھاتی رہے گی۔ آپ پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع کوہاٹ میں 12 جنوری 1931 کو پیدا ہوئے۔ آپ کا آبائی نام سید احمد شاہ ہے۔ آپ کا قلمی نام فراز ہے اور احمد فراز کے نام سے مشہور ہیں۔ پشاور یونیورسٹی سے اردو اور فارسی میں ماسٹر کیا۔ آپ فیض احمد فیض، علی سردار جعفری اور علامہ اقبال جیسی شخصیات کو اپنا رول ماڈل مانتے تھے۔ محبت اور خوبصورتی احمد فراز کی شاعری کا مرکزی موضوع ہے۔ بہت سے گلوکاروں نے آپ کی شاعری کو گا کر شہرت اور مقبولیت بھی نوازا گیا۔ جی، تو یہ جانا آپ نے ہمارے نامور شاعر احمد فراز صاحب کے حوالے سے، اور یقیناً ایسے جو لیجنڈس ہیں ان کی لائف کا مطالعہ کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ بہت کچھ ہمیں جاننے کو، بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، ہماری رہنمائی ہو جاتی ہے۔ تو اپنے موضوع کی جانب بڑھتے ہیں جو کہ تعلیم و تربیت کے بدلتے رجحانات کے اوپر بات کی جا رہی ہے، اور ہمارے ماہرین کی ذمہ داری کیا ہے، ان کا کیا کردار ہے، اس پہ بات کی جا رہی ہے۔ اگر آپ بھی ہمیں اس ٹاپک پہ جوائن کرنا چاہیں تو لائیو کال کے ذریعے جوائن کر سکتے ہیں، نمبر اسکرین پہ موجود ہے۔ پروفیسر صاحب، آپ کی جانب بڑھوں گی۔ تعلیم و تربیت، بدلتے ٹرینڈز اور ہمارے جو ماہرین کی ذمہ داری، اس میں ہم ٹیچرز کی اگر بات کریں تو ہمارے ٹیچرز کی کیا ذمہ داری ہے، ان کا کیا کردار ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس کی رہنمائی کیسے کر سکتے ہیں تاکہ وہ یہ جو بدلتے ٹرینڈز ہیں تعلیم و تربیت کے، ہمارے اسٹوڈنٹ، ہماری نوجوان نسل اس کو اڈاپٹ کر سکے؟ بڑے مشکل سوال آپ لے کے آ رہے ہیں۔ اینی وے، انٹرسٹنگ کویشچن۔ میں نے رات اپنی بیٹی سے بات کی تو میں نے کہا کہ اگر ماں اپنے بیٹے سے یا بیٹی سے ناراض ہو، بچے سے ناراض ہو، اور وہ اگر بھوک لگی ہو بچے کو اور وہ کھانا مانگے تو ماں دے دیتی ہے؟ اس نے کہا ہاں دے دیتی ہے۔ اچھا، میں نے کہا کیوں دیتی؟ تو اس نے کہا یہ تو آپ ہی بتائیں۔ میں کہا بات یہ ہے کہ بیٹا ہر ایک منصب جو آپ کے پاس ہے اس کا ایک تقاضا ہے۔ آپ اگر باپ ہیں تقاضا ہے، مدر ہیں ماں ہیں تقاضا ہے، بھائی ہیں تو تقاضا ہے، یعنی obligation ہے، یعنی responsibility ہے، یعنی accountability ہے، یعنی آپ کی sense of realization ہے کہ ماں کہے میں بھلے بچے سے ناراض ہوں، بھلے وہ بدتمیز ہے، بھلے وہ مجھے تنگ کر رہا ہے، لیکن اس کو کھانا دینے کی ذمہ داری سے میں بری نہیں ہو سکتا۔ استاد کی ایک ذمہ داری ہے، ایک obligation ہے، ایک اس کی responsibility ہے، وہ اس نے کام کرنا ہی کرنا ہے۔ لیکن جتنا ہم اپنے اساتذہ کو فیسیلیٹیٹ کر دیں، ڈیولپ کر دیں، اکوپ کر دیں، اور اتنا ہی اچھے طریقے سے وہ نیشن کو ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ تو استاد کی ذمہ داری بہت ہے۔ تو جیسے ہم نے شروع میں جو بات کی تھی کہ آپ کی تعلیم اور تربیت، جو استاد ہیں اس کو عام طور پہ یونیورسٹیز، کالجز، سکولز لیول پہ وہ نالج ایویڈنس کی بات کرتے ہیں کہ بھئی یہ آپ کو میں نے 14 نکات پڑھا دیے پاکستان کے، تو یہ آپ نے یاد کرنے ہیں۔ اور ایسے ہی جتنے بھی ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے تو وہ آپ کے نالج بیسڈ کی جو ہے نا وہ انڈرسٹینڈنگ کے لیے ہیں، لیکن ٹیچر کو بھی انڈرسٹینڈ کرنا ہے، اس کو بھی سیکھنا ہے، اس کو بھی اپنے آپ کو ڈیولپ کرنا ہے۔ تو میرے ایک استاد ہیں، میرے گرو ہیں، میرے مینٹور ہیں، وہ کینیڈا میں ہوتے ہیں، ڈاکٹر محمد اقبال ان کا نام ہے، ریٹائرڈ ہیں۔ تو میں ان کی خوبصورت بات بتاؤں آپ کو، مجھ سے وہ بڑے ہیں اور لیکن وہ ہر طرح کا جو بھی لیٹسٹ اکوپمنٹ ہے اس سے وہ بالکل اویئر ہوتے ہیں۔ صحیح، میں نہیں ہوں وہ، مطلب ان کے پاس میں اگر فون دیکھوں، اگر ان کے پاس کمپیوٹر دیکھوں، اگر میں سافٹ ویئر دیکھوں، اگر میں ویڈیو ایڈیٹنگ کے سافٹ ویئر دیکھوں تو وہ سب میں اپڈیٹڈ ہوتے ہیں۔ تو میں نے کہا سر میں تو بہت انسپائر آپ سے اس بات پہ ہوا کہ میں آپ سے چھوٹا انرجی لیول زیادہ ہوگا، آپ ریٹائرڈ لائف گزار رہے ہیں
اور آپ کے پاس اتنا اپڈیٹڈ نالج ان چیزوں کا. وہ مجھے کہتے رہتے کہ آپ گوگل سیکھ لو, آپ موڈل سیکھ لو, آپ یہ سیکھ لو, یہ کانسٹیشیا سیکھ لو, یہ سافٹ ویئر آپ سیکھ لو. یعنی انہوں نے اپنے آپ کو اپڈیٹڈ رکھا ہے. اگر آپ اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں رکھیں گے, آپ کا وہ فیوچر سیکیور اس طرح سے نہیں ہو سکتا. پرابلم کیا ہے؟ پرابلم مس مہوش چودھری وہ حضرت انسان کے اندر ہے. اپنے معنی میں ڈوب کر پاجا سراغ زندگی. وہ معنی میں ڈوبنا جو ہے, عام طور پہ ہم جو ہے وہ چینج کے لیے تیار نہیں ہوتے. We want to live in a familiar environment. We want to live in a familiar, conventional, traditional environment. We don't want to try something new and different. اگر ایک ریسرچ کے مطابق دیکھیں تو 2021 سے آن ورڈ جو آپ کے پاس 5 سکلز چاہیے اس میں 2 سکل ٹاپ پہ ہیں. ایک کریٹیوٹی ہے, دوسرا اڈیپٹیبلٹی ہے. کہ آپ کتنا ریڈی ہیں اس چینج کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے, اڈیپٹ کرنے کے لیے اس نئے انوائرمنٹ میں. کووڈ 2020 دیٹس بائیگون اسٹوری. آپ کتنا ریڈی ہیں, کتنا پریپیئرڈ ہیں کہ آپ کوئی بھی اگر لائف میں ایسی چینجز آتی ہیں اس کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھتے ہیں. تو اس لیے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ ایک جو استاد ہے اس کو پہلے تو گورنمنٹ آف پاکستان کی بھی رسپانسبلٹی ہے کہ ان کو ایکویپ کریں. میرے ایک دوست تھے, ان کے والد صاحب اللہ ان کو خلیق رحمت کرے, آغا حیدر صاحب, تو ان کے 4 بیٹے تھے. تو مجھے کہنے لگے خالد صاحب آج کے دور میں 25 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, آج کے دور میں اپنے بچے کی تربیت کرنے کے لیے مجھے 1 گھنٹہ چاہیے. تو میرے 4 بیٹے 2 بیٹیاں 6 بچے ہیں, تو میں 1 گھنٹہ دوں گا تو 6 گھنٹے تو اسی کام پہ لگ جائیں گے, تو کما کے میں کیا لے کے آؤں گا ان کے لیے. تو یہاں پہ جو رسپانسبلٹی آپ کے اس ریاست, اس اسٹیٹ کی بھی ہے, اس ڈپارٹمنٹ کی بھی ہے, اس منسٹری کی بھی ہے کہ اپنے کم از کم اساتذہ کو اکوپ کریں. وہ ان کو نکال دیں ان چیزوں سے کہ یہ جو اس کے مانیٹری ریکوائرمنٹس ان کی ہیں ان کو نکال کے جناب یہ میجر ہے چونکہ آپ نے نیشن ڈیولپ کرنی ہے. آپ ان کو زیادہ ان کو زیادہ جو ہے نا فیسیلیٹیٹ کریں, اکوپ کریں اور ان کو فارغ کریں. کیونکہ نوجوان نسل کا جو مستقبل ہے وہ ٹیچر کے ہاتھ میں ہے. سدرا صاحبہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ہمارے جو ٹیچرز ان کی ٹریننگ بھی بہت زیادہ ضروری ہے؟ اگر ہم ماہرین کی ذمہ داری کی بات کریں, تعلیم و تربیت کے بدلتے ٹرینڈز کی بات کریں, تو بدلتے ٹرینڈز کے ساتھ ساتھ ہمارے جو ٹیچرز ہیں ان کی ٹریننگ بھی تو بہت زیادہ ضروری ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, ٹیچرز کی ٹریننگ بے حد ضروری ہے. اس سے پہلے میں تھوڑی سی ایک بات کروں گی کہ کووڈ نے ہمیں واز اے ریالٹی چیک فار اس نا کہ ہم کتنا ریڈی ہیں نئی میتھڈالوجیز کو اڈیپٹ کرنے کے لیے. کووڈ چلا گیا, اللہ کا شکر ہے. جو تھوڑا بہت رہ گیا اللہ خیر کرے, انشاءاللہ ہم اس سے جلدی نکل آئیں گے اس سچویشن سے باہر. بٹ ٹریٹ دس ایز اے نیو لائف اسٹائل, اٹس اے نیو نارمل فار ناؤ. ہمیں ماسک لگانے کی اب عادت سی ہو گئی ہے, ہمیں کووڈ پروٹوکول SOPs کو فالو کرنے کی عادت, سوشل ڈسٹینسنگ اینڈ آل دیٹ, صاف ستھرا رہنے, اپنے انوائرمنٹ کو صاف کرنے, بہت ساری چیزوں پہ میں ریئلائز ہوا ہے کہ ناؤ دس از دا نیو لائف اسٹائل. سملرلی ٹیکنالوجی اینڈ اڈیپٹیبلٹی از دا نیو نارم. لیکن ٹیکنالوجی کی نا سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ وہ ٹیچر یا اسٹوڈنٹ یا بڑے یا چھوٹے کے لیے الگ الگ نہیں بنتا. ٹیکنالوجی جب انٹروڈیوس ہوتی ہے تو وہ بڑے سے چھوٹے لے کے سب کے لیے ایک ہی جیسی ہوتی ہے. سب کے لیے ایک جیسی ہوتی ہے. بالکل آپ کی بات کو آگے بڑھائیں گے, لیکن ایک کالر نے ہمیں جوائن کیا, جو ریگولر کالر ہمارے ساتھ ہے, امتیاز صاحب کراچی سے. السلام علیکم. ہاں وعلیکم السلام میم, حسب معمول امتیاز عرض کر رہا ہوں. جی امتیاز صاحب کیسے ہیں, خیریت سے آپ؟ ہاں حسب معمول بڑی اچھی گفتگو ہو رہی ہے, بہت شکریہ جی. اور یہ جو معاملات ہیں بالکل ایسے ہی جو یہ ہمارے گیسٹ فرما رہے ہیں. لیکن دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ باتیں تو پیاری ہم کر رہے ہیں, ہمیں یہ دیکھنا کہ آن گراؤنڈ کیا ہو رہا ہے. اصل چیز آن گراؤنڈ ہے. بھائی صاحب نے کہا کہ ہمیں ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ ہونا چاہیے اور ہر چیز سے اگر اور نئی چیزیں جو جدت آ رہی ہے تو اس جدت کو بھی ہم سمجھتے جائیں تو ایسا پاسبل اسی وقت ہوگا جیسے انوائرمنٹ, ایسا ماحول ہوگا. یعنی کہ ان چیزوں میں پیسے بھی خرچ ہوتے اور یہ ہر آدمی کی اپروچ نہیں ہے, تو معاملات ایسے کریں کہ ہر آدمی کی یہ چیزیں ایسی مطلب پہنچ میں ہوں. اور رہ گئی بات کہ کووڈ کی بات ہوتی ہے, بات سچ ہے. میرا مقصد یہ نہیں کہ ہم بڑے برے قوم کے لوگ ہیں, اچھے نہیں ہیں, گندے ہیں. نہیں, ہم اچھے ہیں مگر ہم پریپریشن نہیں کرتے. آپ یہ بتائیے کہ پورے پاکستان کے اندر کتنی بایولوجیکل لیبارٹریز کا ہم نے قیام کیا, کتنے سائنٹسٹ کو, کتنے اینٹومولوجسٹ کو, کتنے پیتھولوجسٹ کو, کتنے بڑے بڑے جو کیمیکل اور اس سے وابستہ لوگ ہیں ان کو فیسیلیٹ کیا, انسٹیٹیوٹ بنایا. ہم نے تو ایک حد تک اس کو کاروبار بنا لیا, اور ایک آدمی پیسے والا ہی پڑھ سکتا ہے, اور پڑھنے لکھنے کے بعد
अपना टैलेंट यूरोप, अमेरिका, कनाडा, बरतानी, यूएसए में सर्व करता है, तो ये रोने का मकाम है हमारे लिए जब हमारे ओके जी, बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब। और हमारे अंदर जो भी टैलेंट हो, जो भी तालीम और तरबियत हो, उसको पॉजिटिव उसका इस्तेमाल करना चाहिए। अपने मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। एक ब्रेक की जानिब बढ़ना, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। और ब्रेक पे जाने से पहले बात की जा रही थी तालीम और तरबियत के बदलते ट्रेंड्स के हवाले से, और इसमें हमारे जो माहिरीन हैं उनकी क्या ज़िम्मेदारी है। तो यकीनन हमें जो भी रुझानात आ रहे हैं, जो भी बदलते ट्रेंड्स आ रहे हैं, हर ट्रेंड के लिए, हर चेंजिंग के लिए ख़ुद को तैयार रखना चाहिए। चाहे वो तालीम और तरबियत के हवाले से हो, चाहे वो हमारी लाइफ से, हमारी फैमिली, किसी भी शोबे ज़िंदगी से अगर हम कोई भी ट्रेंड्स ले लें, कोई भी बदलते ट्रेंड्स हों, उनको अडॉप्ट करने के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। और इसी में हमारी भलाई और इसी में कामयाबी होती है। और हमारे माहिरीन, हमारे टीचर्स, हमारे पेरेंट्स, हमारी सोसाइटी, हमारे कोलीग्स को भी चाहिए कि वो हमारी रहनुमाई करें। अगर कहीं कोई ट्रेंड चेंज हो रहा है, कहीं कोई ना कोई तब्दीली आ रही है, तो हमें हमारे अंदर वो ऐसी हमें अप्रिशिएट करें, हमें वो अवेयर करें कि जो भी ट्रेंड्स आ रहे हैं आपने उनको अडॉप्ट करना है। और जैसे सोसाइटी आगे बढ़ती है तो डेफिनेटली चेंजिंग्स आती हैं, तो चेंजिंग्स के लिए ख़ुद को तैयार रखना बहुत ज़रूरी है। और नौजवान नस्ल को तो यकीनन हर वक्त तैयार रहना चाहिए। कभी भी, कोई भी, किसी भी मोड़ पे उनको किसी भी तब्दीली का सामना करना पड़ सकता है। तो बढ़ते हैं अपने आज के दूसरे मौजू की जानिब के मौजू मुआशरे की जो तश्कील है उसमें हमारे एहतराम इंसानियत की क्या अहमियत है। अगर एहतराम की बात करें, इस्लाम की बात करें, तो इस्लाम ने भी दर्ज दिया है कि आपने इखलाक के साथ, बेहतर इखलाक के साथ पेश आना है, इंसानियत का एहतराम करना है, उनकी कदर करनी है, बड़े खुलूस के साथ, मोहब्बत के साथ पेश आना है। तो हम कैसे एहतराम इंसानियत कर सकते हैं अपने नौजवान नस्ल के अंदर उनकी कैसे ये रहनुमाई की जा सकती है कि वो भी सोसाइटी में तमाम लोगों का, तमाम जो यहाँ पे इंसान पाए जाते हैं उनका एहतराम करें और एहतराम को ही आगे बढ़ाएं। और अपने बच्चों की जो ग्रूमिंग है, जो रहनुमाई है, वो हम कैसे कर सकते हैं। हमारे जो टीचर्स हैं वो अपना क्या किरदार अदा कर सकते हैं, हमारे वालिदैन किस हद तक जो है अपनी रहनुमाई अपने बच्चों तक पहुँचा सकते हैं, और क्या हमारे जो वालिदैन हैं उनका जो किरदार, उनके वो जो काम कर रहे होते हैं, क्या बच्चे उससे भी सीख रहे होते हैं कि वो किस तरह लोगों के साथ पेश आ रहे हैं, वो कितना लोगों का एहतराम करें, किस बिहेव के साथ, किस टोन में वो लोगों के साथ बात करें। इसमें हमारे जो बड़े हैं, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, उनका क्या किरदार है, इस पर भी बात की जाएगी। अगर आप हमें इस टॉपिक पे ज्वाइन करना चाहें, अपनी राय का इजहार करना चाहें, तो आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पे मौजूद है। मेहमानों की जानिब बढ़ते हुए एक दफ़ा फिर से उनका तारुफ करवाती चलूँ जी। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है प्रोफेसर खालिद जावेद अनवर साहब, उनके साथ तशरीफ़ फरमा जी सिद्रा जलील साहिबा, और उनके साथ हैं मेहताब हमीद साहब। आप तीनों मेहमानों का शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया हुआ है। और एक दफ़ा फिर से बताऊं कि अगर आप इस टॉपिक पे अपने राय का इजहार करना चाहें या बताना चाहें कि नौजवान नस्ल को किस तरह अवेयर किया जा सकता है, कैसे उनको एहतराम की तरफ लेके आया जा सकता है, कैसे उनके अंदर जो हमें मौजूदा दौर में नज़र आ रहा है कि कोई भी एहतराम इंसानियत नहीं कर रहा, किसी के अंदर भी इंसानियत हमें नज़र नहीं आ रही, एक बढ़ता फुकदान हमें मिल रहा है सोसाइटी के अंदर, उसको कैसे दूर किया जाए। अगर कोई राय है आपकी, कोई सवाल है आपका, तो लाइव कॉल कीजिए, ज्वाइन कीजिएगा जी। सिद्रा साहिब, अपने दूसरे मौजू का आगाज़ में आपसे करती हूँ। आप क्या समझती हैं जो महज़ब मुआशरे की तश्कील की बात की जा रही है, पहले तो महज़ब मुआशरा कहते किसे हैं, इस पर रोशनी डालिए। महविश, महज़ब माशरे की अगर आप बात करें तो माशरा लोगों से बनता है। लोग क्या आइडेंटिटीज़ रखते हैं, क्या वैल्यूज़ रखते हैं, वो डिफ़ाइन करती हैं कि वो माशरा किस कदर महज़ब होगा। अगर आप बर सग़ीर की हिस्ट्री देखें तो इस पर मुसलमानों का रूल रहा है मोस्टली। इस्लामिक हिस्ट्री को देखें, उसमें टर्किश रूरल्स थे, अरब रूरल्स थे, फिर इसके बाद हिंद की अगर आप सारी हिस्ट्री को रिट्रीव करें तो हमारी लैंग्वेज से लेके हमारा लाइफस्टाइल बेसिकली डिफरेंट एथनिसिटीज़ से डिराइव हुआ हुआ है। इसकी कोई ना कोई वैल्यूज़ हमने डिफरेंट हर 10 साल के बाद, हर दिहाई के बाद हमने डिफरेंट वैल्यूज़ जो हैं वो डिराइव किए हैं। अगर हम अपना पाकिस्तान की अगर डायनामिक्स को थोड़ा सा देखें तो हम ऑलमोस्ट 93 to 97% मुस्लिम इसके अंदर मतलब मेजॉरिटी है।
ہماری جو ویلیوز ہیں وہ ڈپینڈنٹ ہیں اپون اسلامک آئیڈیالوجی. ہم اسلام کی جو ویلیوز ہیں ہم ان کو فالو کرتے ہیں, اور اگر ہم اسلام کی ٹیچنگس کو ہی فالو کرتے رہیں تو ہمارے بڑے ڈیفائنڈ ویلیوز ہیں. بڑوں کا احترام, حقوق اللہ, حقوق العباد. میرے حقوق العباد کے اندر آپ کے استاد کا رول, آپ کے پیرنٹس کا رول, رشتہ داروں کا, ہمسایوں کا. تو اگر تو آپ ان سب کو فالو کر رہے ہیں, آپ کی یہ ویلیوز ڈیفائنڈ ہیں, آپ ان کے اوپر ریلیجسلی آپ ان کو فالو کر رہے ہیں, تو آپ ایک مہذب معاشرے کے اندر رہ رہے ہیں, یا آپ ایک مہذب معاشرے کے اندر اپنا ایک رول پلے کر رہے ہیں. بٹ کچھ ظاہر ہے لوپ ہولز ہیں, بیریئرز ہیں. میں یہ تو نہیں کہتی کہ ہم ایک کمپلیٹلی مہذب معاشرہ ہیں, بٹ یہ کہ یہ جو معاشرہ ہے یہ لوگوں سے ڈیفائن ہوتا ہے, آپ کس ویلیوز کو فالو کرتے ہیں, کن کو نہیں. اچھا میں تھوڑی سی میں اگر ایگزامپل کے ساتھ تھوڑا سا اس کو کوٹ کروں, جیسے جیسے ڈیولپمنٹ ہوتی جاتی ہے نا, انسان کا لائف سٹائل چینج ہوتا رہتا ہے. جس طرح اگر پرانے زمانے میں ہم اپنے اگر پیرنٹس گرینڈ پیرنٹس کا اگر لائف سٹائل فالو کریں, تو وہاں پر تعلیم آپ کو ملا کرتی تھی ایک فارمل اینٹی سے. آپ کا ٹیچر پڑھا رہا ہے, اسکول میں آپ جا رہے ہیں, 5 سے 6 گھنٹے وہاں پہ گزار رہے ہیں. لیکن کیونکہ کمبائنڈ فیملی سسٹم ہوا کرتا تھا, اگر آپ کے پیرنٹس آپ کو اتنا ٹائم نہیں بھی دے پا رہے, تو آپ کے گرینڈ پیرنٹس آپ کو بہت ساری چیزیں سکھا رہے ہوتے تھے. بالکل, کس کو کس طرح, بڑوں سے کس طرح بات کرنی ہے, ٹیچرس کا کیا رول ہے, ہمسایوں سے کس طریقے سے ملنا ہے, گھر میں اگر کوئی پیٹس ہیں یا گھر سے باہر بھی اگر کوئی جانور بھی ہے تو اس کے ساتھ کس طرح سے بیہیو کرنا ہے. بالکل, شاپ کیپر, ڈیلی انٹریکشنز, لوگوں سے ملنا ملانا, کھانا پینا, لباس, اٹھنا بیٹھنا, بہت ساری چیزیں ان کو سکھانے میں پیرنٹس کا, گرینڈ پیرنٹس کا, اور وہ جو ایک کمبائنڈ فیملی سسٹم کو ہم سیلیبریٹ کیا کرتے تھے, بہت ساری چیزیں ہم وہاں سے سیکھتے تھے. اوور دا ٹائم لائف سٹائل چینج ہو رہا ہے, لوگ گاؤں سے شہروں کی طرف موو کر رہے ہیں. شہروں میں موو کریں تو اوبیسلی اتنے بڑے بڑے اسٹرکچرز نہیں ہوتے کہ آپ بہت سارے لوگ ایک گھر میں رہیں, چھوٹی فیملیز ہیں. پھر اس فیملی جب تک آپ لوگوں سے ملیں گے تب تک آپ ایکسپوز ہوں گے ڈفرینٹ ہیومن بیہیویئر سے. لیکن جب آپ اپنے گھر میں رہیں گے, ایک 9 to 9 کے اسکیجول کو فالو کریں گے, تو آپ کے پاس بڑا کم مارجن ہے کہ آپ باہر ملیں. اس میں پھر ہوتا یہ کہ جو آپ کی اگلی جنریشن ہے اس کے پاس لرننگ اپرچونیٹیز یا گرومنگ اپرچونیٹیز کم ہوتی جا رہی ہیں. تو اس لیے ہر معاشرے کے اندر جو ایک لائف سٹائل ہوتا ہے, ویلیوز فرسٹ, اینڈ دین وہ جو لائف سٹائل ہوتا ہے وہ ڈیفائن کر رہا ہوتا ہے کہ آپ اپنے کلچر کو, اپنی ایتھنیسٹی, اپنی آئیڈینٹی, ان کو کیا فالو کریں. اور اس کے اندر ایک آئیڈینٹی کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. میں مسلمان ہوں الحمدللہ, لیکن میرا اوریجن کیا ہے, میں کہاں سے, میرے انسیسٹر فور فادرز کیا تھے, وہ کس طرح فالو کرتے تھے چیزوں کو, ان کا لائف سٹائل کیا تھا, کیا کھاتے پیتے تھے, اوڑھنا اٹھنا بیٹھنا ان کا کس طریقے سے تھا. یہ چیزیں جاننا بہت امپورٹنٹ ہے. اور آپ کے اندر کانفیڈنس تب آتا ہے جب آپ کو اپنی آئیڈینٹی کے بارے میں فل ہولڈ ہو. میرے اینسیسٹرز کا یہ رول تھا, اور موجودہ دور میں تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم اپنے جو ہمارے آباء و اجداد ہیں, ہمارے والدین ہیں, ہمارے دادا ہیں, ان کو جان سکے, سمجھ سکے کہ آیا وہ کس طرح ہمیں گائیڈ کیا کرتے تھے, ہمارے والدین کی انہوں نے پرورش کس طرح کی, ان کے اندر انہوں نے احترام انسانیت کیسے پیدا کیا. جی مہتاب صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مہذب معاشرے کی تشکیل کے اندر احترام انسانیت کی کیا ویلیو ہے, کیا اہمیت ہے؟ دیکھیں, ویلیو تو نو ڈاؤٹ بہت زیادہ ہے, لیکن ہم نے یہاں پہ ایک بیسک چیز کو سمجھنا ہے کہ مہذب معاشرے کے اندر جو ہمارا بیہیویئر ہے اس کا اہم رول ہے. بیہیویئر بنتا کیسے ہے؟ ہمارے مائنڈ فلٹر میں ہمارے بلیف سسٹم کے ساتھ سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ویلیوز کا سیٹ ہے. بالکل. اچھا, ہوتا یہ ہے کہ ہماری اسلامک ویلیوز اور ہماری کرنٹ سچویشن, ہمیں فیڈنگ کیسی ہو رہی ہے, ہمیں ڈیٹا کیسا مل رہا ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. آج کی جنریشن میں عموماً بچے کنفلکشن میں چلے جاتے ہیں. وہ کنفلکشن مائنڈ کی کنفلکشن ہے کہ اسلامک ویلیوز جو بتا رہی ہیں اور جو سوسائٹی میں ہو رہا ہے وہ کنٹراڈکٹ کر رہا ہے, جس کی وجہ سے جو آپ کے مائنڈ کا فلٹر ہے اس میں ویلیو والا جو پارٹ ہے وہ کنفلکٹ میں آ جاتا ہے, جس کی وجہ سے بیہیویئر آپ کا چینج فیل ہوتا ہے, جس کی وجہ سے بیہیویئر آپ کا ویسا نظر نہیں آتا جیسا ہونا چاہیے. تو اگر آپ نے اسلامی قدروں کو اڈاپٹ کرنا ہے تو آپ نے کانشیسلی اپنے مائنڈ کے فلٹر میں ویلیو والے سیگمنٹ کے اوپر کام کرنا ہے. لیٹس سپوز کہ میں اگر پاکستان کے اندر ہوں تو کلچرل ویلیوز کی وجہ سے میرے مائنڈ کا فلٹر اپڈیٹ ہوگا. میں کسی اور جغرافیکل ایریا میں جاتا ہوں تو وہاں کے مطابق میرا مائنڈ فلٹر جو ہے وہ اپڈیٹ ہو جائے گا. لائک ٹریننگ میں مجھے پورے پاکستان میں ٹریول کرنے کا موقع ملتا ہے. اسلام آباد کی ویلیوز کچھ اور ہیں, آپ کے پی کے میں چلے جائیں وہاں کی ویلیوز اور ہیں. سو ہم نے ویلیوز کو دیکھنا ہے, اور ویلیوز کی وجہ سے جو ہمارے مائنڈ کے فلٹر میں وہ ویلیو کا سیٹ ہے, اگر ہم اس پہ کام کرتے ہیں کانشیسلی اور اس کو الائن کرتے ہیں اسلامک ویلیوز کے ساتھ, تو پھر بیہیویئر بڑا کانفیڈنس والا ہوگا. پھر معاشرے کے اندر آپ کو چینجنگ نظر آئے گی. عموماً لائک میں بھی یہ دیکھتا ہوں کہ اگر میری ویلیوز کے اندر کوئی اور چیز پڑی ہوئی ہے جبکہ مجھے سوسائٹی سے کچھ اور مل رہا ہے, تو میں وہاں پہ
पे कन्फ्लिक्शन का शिकार हो जाऊंगा, मेरे बिहेवियर के अंदर वो रेजिस्टेंस फील होगी। सो फ्लो स्टेट के लिए आपको अपने माइंड के फ़िल्टर पे काम करना है बिल्कुल। और कॉन्शियसली करना है। अगर आप चाहते हैं कि आपके माशरे के अंदर इस्लामिक वैल्यूज़, लाइक अगर स्कूल का माहौल कुछ और है, वहाँ से आपको जो डाटा मिल रहा है वो कुछ और है, सोशल मीडिया से जो डाटा मिल रहा है वो कुछ और है, तो डेफिनेटली आपका माइंड फिल्टर उसी के मुताबिक अपडेट हो रहा है और आपका बिहेवियर भी वैसा होगा। लाइक मैं ट्रेनिंग्स में भी ये बात करता हूँ कि बिहेवियर को चेंज करने के लिए आपने इंग्रेडिएंट्स को चेंज करना है, और इंग्रेडिएंट्स में सबसे इंपॉर्टेंट आपका माइंड का फिल्टर है, उसमें वैल्यू का सेट क्या पड़ा हुआ है। सो जैसा वैल्यू का सेट होगा वैसा ही बिहेवियर होगा। और अगर हम सोसाइटी के अंदर चेंज लाना चाहते हैं, इस्लामिक वैल्यूज़ को प्रैक्टिकल बेस पे हम अडॉप्ट करना चाहते हैं, तो हमने वैल्यू सेट को अपडेट करना है। हम जिस सिचुएशन में हैं, मीडिया से जिस चीज़ को हिट किया जा रहा है वो हमारा वैल्यू सेट है, और हमारे वैल्यू सेट को प्रोग्राम किया जा रहा है ना चाहते हुए भी। लाइक अगर आप देखें आज सोशल मीडिया पे आप फेसबुक यूज़ करते हैं, आप जिस भी चीज़ को सर्च करेंगे तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उससे रिलेटेड चीज़ें आपको दिखा रहा है। तो इट मीन कि दुनिया इस टाइम आपके वैल्यू सेट को अपडेट कर रही है और हम लोग कॉन्शियसली इससे अवेयर नहीं है। सो यहाँ पे अहम फैक्टर है कि हमने इस चीज़ को कॉन्शियसली देखना है। फिर इसमें हमारे घर का माहौल, हमारा इन्वायरमेंट, हमारा वर्क प्लेस, कि हम वहाँ पे कैसे लोगों के साथ उठ बैठ रहे हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल, आपके इर्द गिर्द का माहौल बड़ा मैटर करता है कि आप कैसे माहौल में जो है वो परवान चढ़ रहे हैं, कैसे माहौल में आपकी परवरिश की जा रही है। प्रोफेसर साहब, आप क्या समझते हैं, इस्लाम की अगर बात की जाए तो इस्लाम भी दर्स देता है अच्छे इखलाक की, एहतराम इंसानियत की। इसके बावजूद क्या आपको लगता है कि हमारी सोसाइटी के अंदर, हमारे मुआशरे के अंदर, हमारा जो मुआशरा है वो एक महज़ब मुआशरा है, कहलाया जा रहा है हमारा मुआशरा? मेरे तो कमेंट्स रिज़र्व है इसके ऊपर कि हमारा मुआशरा महज़ब है या नहीं है, लेकिन हज़रत इंसान के ऊपर मेरा फोकस रहा है कि उसको बताने समझाने की ज़रूरत है। मिसाल के तौर पे अगर आपको कोई, आपकी आज माशाल्लाह से बर्थडे है, मैनी मैनी कांग्रेचुलेशंस एंड हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे। आज आपको कोई आपका फ्रेंड, आपका रिलेटिव कोई गिफ्ट देता है आपको, आप उस गिफ्ट को लेके टेबल पर रखते हो, थैंक्स बोल देते हो, फिर एक महीने बाद उससे मुलाकात होती है और आप वही गिफ्ट कहीं और पड़ा होता है, 3 महीने गुजरते हैं, वो उसका फिर मुलाकात का मौका मिलता है, वो गिफ्ट कहीं और चला जाता है, आप उसके उस गिफ्ट की कदर नहीं करते, तो आप क्या समझते हैं कि दोबारा वो आपको देगा? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं देगा, क्योंकि आपने उसके इस तोहफे की कदर नहीं की। और ये आपको आपकी बर्थडे यानी साल के बाद मिला या वेडिंग एनिवर्सरी पे मिलता है। लेकिन अगर आप देखें तो हज़रत इंसान को रब करीम ने 3 तोहफे अता किए हुए हैं। आपका ये खूबसूरत जिस्म आपको दिया हुआ है, ये अकल, ये फहम, ये दानिस्त, ये बसीरत आपको अता की हुई है, ये रूह आपके अंदर जो स्पिरिट है, ये 3 चीज़ें दी हुई हैं। पहले दिन आपको दे दी जब इस दुनिया में आप तशरीफ़ लाए थे, तो क्या आपने कदर की उनकी? इधर तो आप कह रहे हैं कि अगर आप कदर नहीं करेंगे तो वो तोहफा मैं दोबारा नहीं दूंगी, नहीं दूंगा, लेकिन वहाँ अल्लाह ने आपको 3 तोहफे पहले दिन आपको दे दिए हैं कि आपने खूबसूरत जिस्म की कदर की, इसको क्या एक्सरसाइज में, क्या इसका ख्याल रखा अपने खाने पीने में, ऐसे ही क्या आपने जो रूह आपको दी उसका ख्याल रखा आपने, उसकी क्या ग़िज़ा थी, क्या आपने जो अल्लाह ने अक्ल ये फ़हम दिया हुआ है क्या इसका भी आपने किया, उसकी ग़िज़ा क्या थी, उसकी कदर क्या थी? वो पढ़ने से थी, मुताले से, ये 3 चीज़ें बात होती कि जो अभी मेहताब साहब ने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई कि आपका वैल्यूज़ सिस्टम है जी। और दूसरा ये है कि वैल्यू सिस्टम डिपेंड करते हैं आपके बिलीफ सिस्टम पे, और बिलीफ सिस्टम जो है वो आप जब अपने ये जो सेंसरी गेट्स हैं जो आपके ब्रेन में सिग्नल्स आ रहे हैं जो आपने ये 5 सेंसेस के थ्रू वो आपका ब्रेन प्रोसेस कर रहा होता है कि व्हाट इज़ राइट, व्हाट इज़ रॉन्ग, व्हाट इज़ गुड, व्हाट इज़ बैड। तो सबसे पहले बच्चे को, हज़रत इंसान को ये रियलाइज़ करने की ज़रूरत है, मियाँ तुम यहाँ पे आए हो, जितनी भी सहूलतें तुम ले रहे हो, डोंट टेक इट फॉर ग्रांटेड। आप अगर यहाँ पे गंदम खा रहे हो, ब्रेड खा रहे हो, वो किसी ने बनाई है तो खा आप रहे हो, आम खा रहे हो तो लगाया दरख्त किसी ने था, खा आप रहे हो। सो डोंट कंसिडर कि दैट इज योर राइट। टेक फॉर एग्जाम्पल कि अगर मैं बाहर जाता हूँ, टैक्सी वाला मेरे लिए दरवाज़ा खोलता है तो दैट्स नॉट माई राइट कि जी वो मेरे लिए दरवाज़ा खोले। अगर मैं ऑफिस पहुँचता हूँ, अगर पियोन चाय लेके आता है, सर चाय पिए, तो दैट्स नॉट माई राइट, मेरा राइट नहीं है, मेरा उसके ऊपर कोई इख्तियार नहीं है। वो मुझे अगर दे रहा है तो आई मस्ट वैल्यू इट, आई मस्ट रिगार्ड इट। तो 3 ऑप्शंस आपके पास हो सकते हैं। अगर आप, पहला ऑप्शन ये हो सकता है कि आप उसका थैंक यू बोल दें, सर थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे चाय पेश की, मुझे आपने दरवाज़ा खोला, मुझे सीट आपने ऑफर की। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है कि आप उसको मतलब खुद से रियलाइज़ करें,
तीसरा जो हाईएस्ट लेवल का है वो ग्रैटिट्यूड, कि उसने अगर किया तो आप उसके रिवर्स में उसको दें। बिल्कुल रिवर्स में देना चाहिए। कोई भी अगर आपका एहतराम कर रहा है, आपको रिस्पेक्ट दे रहा है, तो यकीनन बदले में उसको भी रिस्पेक्ट देनी चाहिए। अपने मेहमानों से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे, और जिस मौजू पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि मौजू माशरे की तश्कील में हमारे एहतराम इंसानियत कितनी ज़रूरी है, कितनी अहमियत के आमिल है, और कैसे हम अपनी रहनुमाई कर सकते हैं, हमारे नौजवान नस्ल की रहनुमाई फरमा सकते हैं कि वो भी एहतराम इंसानियत को समझें, जानें, और इसी के ज़रिए हम तरक्की हासिल कर सकते हैं। इसी के ज़रिए हमें भी इज़्ज़त मिल सकती है अगर हम दूसरों का एहतराम करेंगे, दूसरों को रिस्पेक्ट देंगे। तो मेहमानों से गुफ्तगू का सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन उससे पहले बढ़ते हैं एक रिपोर्ट की जानिब, क्योंकि अगर एहतराम इंसानियत की बात की जाए तो यकीनन मुआशरे के अंदर एहतराम इंसानियत बहुत ज़रूरी है। वालिदैन का एहतराम है, उसमें हमारे टीचर्स का एहतराम है। तो हमारे जो टीचर्स हैं वो कितने, उनका एहतराम करना कितना हमारे लिए लाजमी है, कितना ज़रूरी है, इस पर हमारी टीम ने एक रिपोर्ट तैयार की है। पहले वो देखते हैं, उसके बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। इंसान दुनिया में कभी भी तन्हा वक्त नहीं गुजार सकता। वो कई रिश्तों, नातों के साथ जुड़ा रहता है। उनमें से कुछ रिश्ते और ताल्लुक खून के होते हैं, जबकि बहुत से रिश्ते और ताल्लुक रूहानी, इखलाकी और मुआशरती तौर पर बनते हैं। उनमें से एक रिश्ता उस्ताद का भी है। असातिज़ा को मुआशरे में रूहानी वालिदैन का दर्जा हासिल है। इस्लाम में उस्ताद का रुतबा वालिदैन के रुतबे के बराबर करार दिया गया है, क्योंकि दुनिया में वालिदैन के बाद अगर किसी पर बच्चे की तरबियत की जिम्मेदारी आयद होती है तो वो हमारे उस्ताद हैं। उस्ताद की तारीफ अगर इन लफ्ज़ों में की जाए तो गलत ना होगा। एक उस्ताद लोहे को तपाकर कुंदन, पत्थर को तराश कर हीरा बनाता है। उस्ताद मेमार भी हैं और लोहार भी। ये वाजिबुल एहतराम हैं। उस्ताद की तवज्जो और तरबियत के बगैर कोई भी कामयाबी के सफ़र पर गामज़न नहीं हो सकता। इसलिए जो जिस कदर उस्ताद का अदब करेगा वो उतनी ही जल्दी कामयाबी की शाहराह पर गामज़न होगा। उस्ताद के साथ हमेशा आजिज़ी और इनकसारी के साथ गुफ्तगू करनी चाहिए। जो लोग अपने उस्ताद का एहतराम नहीं करते वो ज़िंदगी के किसी भी मैदान में तरक्की नहीं कर सकते और हमेशा अपनी मंजिल से दूर ही रहते हैं। वक्त ने अपनी उड़ान भरी तो इंसान भी कई तरक्की की मंजिलें तय करता चला गया, और अगर वक्त बदला तो तहजीब और अदब के अंदाज भी साथ साथ बदलते गए। चनाचा यह हकीकत है कि आज के दौर में तालिब इल्म औलन उस्ताद को तनख्वाहदार मुलाजिम ही समझता है। यही वजह है कि आज इल्म नापैद होता जा रहा है। इतने स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज होने के बावजूद मुआशरे में इखलाकियात और तहजीब का कोई नाम नहीं। इल्म की कदर उस वक्त मुमकिन है जब मुआशरे में उस्ताद को इज्जत दी जाएगी, और हमेशा वही मुआशरा कामयाब हुआ है जिसने उस्ताद को इज्जत और तकरीम दी है। जी, तो ये आपने टीचर्स के हवाले से एक रिपोर्ट देखी, और यकीनन हमारे टीचर्स जो हैं बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल। उनका एहतराम करना हमारा फ़र्ज़ है और हमारे लिए ज़रूरी भी है, क्योंकि टीचर ही हमें संवारता है, हमें बनाता है। क्योंकि वालिदैन के बाद हमारा ज़्यादातर जो वक्त गुजरता है वो हमारे टीचर्स के साथ। वही हमें सोसाइटी के काबिल बनाता है, सोसाइटी में सर्वाइव करने के लायक बनाता है, हमें दुनिया में रहने के तौर तरीके सिखाता है। तो हमें हमारे टीचर्स का एहतराम करना चाहिए। और अगर कहीं हमें ये नज़र आ रहा हो कि कोई स्टूडेंट अपने टीचर का एहतराम नहीं कर रहा, तो उसकी रहनुमाई करनी चाहिए, उसको गाइड करना चाहिए, ना कि उसको मज़ीद पुश करो कि हाँ तुम अच्छा कर रहे हो। अपने स्टूडेंट्स को, अपने कोलीग्स को अवेयर करें, उनकी रहनुमाई करें अगर वो किसी जगह पे कोई गलत काम जो है कर रहा है। तो अगर आप भी हमें इस टॉपिक पे ज्वाइन करना चाहें, वालिदैन के एहतराम की अहमियत बयान करना चाहें, हमारे टीचर्स की जो एहतराम है उसको बयान करना चाहिए, या कोई सवाल करना चाहिए हमारे एक्सपर्ट से, तो लाइव कॉल के जरिए ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर स्क्रीन पर मौजूद है। प्रोफेसर साहब, आप ही की तरफ बढ़ूँगी। यहाँ
जहां आपने टीचर से रिलेटेड एक रिपोर्ट भी देखी, तो आप क्या समझते हैं हमारे मौजूदा दौर के अंदर हमारे टीचर्स को एहतराम की नज़र से देखा जा रहा है, उनको वो एहतराम, वो रिस्पेक्ट दिया जा रहा है जिसके वो हकदार हैं, जिसके वो लायक है, क्योंकि टीचर ही है जो हमारी सोसाइटी को बनाता है? बहुत शुक्रिया मिस महविश। पहली जो हमने बात शुरू की थी उसको मैं मुकम्मल करता हूँ। एहतराम इंसानियत की बात, फिर उसके बाद उस्ताद की बात करते हैं। तो एहतराम इंसानियत की हम बात कर रहे थे कि वट एवर यू रिसीव फ्रॉम द एनवायरनमेंट दैट्स नॉट योर राइट, आप इसको अपना हक नहीं समझें। एक टर्म इस्तेमाल करते हैं कम ज़र्फ़, वो बंदा बड़ा कम ज़र्फ़ है। कम ज़र्फ़ी का कॉन्सेप्ट क्या है? अगर किसी शख्स को मिलने वाली कोई सहूलत हो, प्यार हो, मोहब्बत हो, उल्फत हो, चाहत हो, आराम हो, सुकून हो, फैसिलिटीज़ अमेनिटीज़ हो, अगर उसको वो अपना हक समझे, वो कम ज़र्फ़ आदमी है। वो कम ज़र्फ़ आदमी है जो इसको अपना हक समझे, जो इसको रिस्पेक्ट समझे कि यार ये मुझे किसी ने अच्छा सलूक किया है, मुझे सहूलत दी, मुझे और उसको वो रीपे करे, उसको बदले में उसे भी इज्जत, बदले में उसे भी उसको रिस्पेक्ट। अगर बदले में नहीं दे सकता हो, कम से कम इधर तो समझे ना यार कि मेरे साथ ये अच्छा सलूक इस आदमी ने किया है। तो आला ज़र्फ़ी ये है, ग्रैटिट्यूड ये है कि आप उसको रीपे करें। अगर उसको नहीं कर सकते तो कम से कम दूसरे को जरूर करना शुरू कर दें। दूसरे के लिए दरवाज़ा खोल दें, दूसरे के लिए चेयर रख दें, दूसरे के लिए पानी का ग्लास उसको ऑफर कर दें। ये है हज़रत इंसान की बात। एक जुमला बीच में मेरे फ़ौरन से भी ज़हन में आया कि अगर मेरे बच्चों का जो कोई ख्याल करता है और मेरा दिल वैसे ही गार्डन बाग हो जाता है, तो इसने मेरे बच्चों का ख्याल किया है। बिल्कुल। और ये नेचुरल है। अगर आप मैरिड हैं, आपके बच्चे हैं, तो आपके बच्चों का कोई ख्याल करे तो उसके बारे में आपके जज्बात तब्दील होना शुरू हो जाते हैं। और रब्बे करीम तो फरमाते हैं कि ये तो सारा मेरा कुनबा है, मेरी मखलूक मेरा कुनबा है, यालुल्लाह है। तो अगर आप उसका ख्याल करेंगे तो उसकी रहमत को नहीं आप जोश दिलाएंगे, आप उसको दिला रहे कि भाई मैं आपकी मखलूक का ख्याल कर रहा हूँ। एक इंसान अल्लाह की मखलूक, चरिंद परिंद अल्लाह की मखलूक, ये जितनी भी है यहाँ पे अल्लाह की मखलूक है। अल्लाह की मखलूक में जो अशरफ है वो इंसान है, और इंसान का एहतराम अगर आप करना शुरू कर दें तो वो ज़ात आपसे कितनी खुश होगी, आपकी ज़िंदगी कितनी वो हो सकती है। अगली बात रही जो आपने कहा असातिज़ा के एहतराम की। असातिज़ा जैसे आपने रिपोर्ट में बताया कि वो लोहे को जो है वो कुंदन बनाते हैं और वो मामार का भी काम करते हैं। तो अब ये है कि उस्ताद, एक जुमला हम बचपन से सुनते आए हैं कि बेटा बेअदब बेनसीब बाअदब बानसीब, जितनी रिस्पेक्ट करोगे, जितना अदब करोगे, जितना एहतराम करोगे, अल्लाह ताला आपको उतना ही नवाजेगा। और उसमें क्या वालिदैन के बारे में कुरान पाक में अल्लाह फरमाते हैं कि वबिल वालिदैन एहसान, एहसान करो। हम एहसान किस पे करते हैं आमतौर पे? जो आदमी जिसको ज़रूरत होती है किसी चीज़ की या नहीं होती, उसको आप कोई ऐसा उसके लिए काम करें जिसको ये इस पे एहसान, उसने मुझ पे एहसान किया है। हुक्म क्या है? एहसान करने का। बिल्कुल। और साथ कह दिया वालिदैन पे एहसान करो, जिताना नहीं, वालिदैन पे एहसान करो। और ये भी बता दिया कि जो आपका ससुर है आपका वालिद है, जो उस्ताद है आपका वालिद है, एक रूहानी बाप है और एक आपका बायोलॉजिकल फादर। अब उन पे एहसान करो। तो आपने जो एहसान करना अपने उस्ताद पे, उनको रिस्पेक्ट देनी है। अगर आप रिस्पेक्ट का एलिमेंट देखें तो मौलाना जलालुद्दीन रूमी का बेटा, उनके उस्ताद अपना हजरत शाह शम्स तबरेज़ को लेने के लिए दमिश्क गए। 500 किलोमीटर का सफ़र है और इतनी जुर्रत नहीं है कि वो घोड़े के ऊपर बैठने के लिए कहें, वो पैदल साथ घोड़े पे चल के आए। नहीं जी, आप मेरे वालिद साहब के उस्ताद हैं। उस्ताद है, टीचर का इतना जो रुतबा है, इतना एहतराम उनका किया जाता है। सिद्रा साहिबा, आप क्या समझती हैं वो कौन से अवामिल हैं जिनको मद्देनज़र रख के, जिन पे अमल करके हम अपने मुआशरे, एक मुअज़्ज़म मुआशरे को तश्कील पा सकते हैं, एहतराम इंसानियत जो है वो हमारे अंदर पैदा हो सकती है? कौन से अवामिल होंगे वो? महविश, एहतराम की जब हम वर्ड यूज़ करते हैं तो टॉप ऑफ द माइंड फ़ौरन एक जो बिहेवियर है, रिस्पॉन्स है, वो माइंड में आता है। बड़े को सलाम करना है, छोटे के साथ अच्छे तरीके से बात करनी है, कोई बुज़ुर्ग आ गए तो उनके लिए सीट छोड़नी है। मेरा ख्याल है एहतराम ये सिर्फ फिज़िकल इंटरेक्शन या बिहेवियर या रिस्पॉन्स तक लिमिटेड नहीं है। एहतराम किसी के वक्त का भी ज़रूरी है, किसी के कोई आपके लिए आपका मसला ऑन करके उसको हल कर रहा है, चाहे वो उसके लिए बेशक एक नॉमिनल सी उजरत भी ले रहा है, चाहे वो भी कर रहा है, लेकिन अगर वो अपना दिल लगा के, जान लगा के आपके मसले को अपना मसला समझ के उसको हल भी कर रहा है, तो मेरा ख्याल है उसकी उस ओनरशिप को भी रिस्पेक्ट करना उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना उस बंदे पर्सनालिटी को खुद रिस्पेक्ट करना इम्पोर्टेंट है। सिमिलरली
مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ کے گھر کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں چاہے وہ بولتی نہیں ہیں لیکن ان کی بھی اپنی ایک بڑی وائٹل امپورٹنس ہوتی ہے. والدہ کہتی ہیں کہ کوئی وال ہینگنگ بھی اگر دیوار پہ لگی ہو آپ کچھ عرصے بعد اس کو اس جگہ سے ہٹا لیں تو وہ جگہ بڑی بے رونق لگتی ہے. بالکل. تو چھوٹی چھوٹی چیزوں کی, جانوروں کی, انسانوں کی, آپ کے آس پاس جو ایسوسیٹڈ چیزیں ہیں, آپ کے ماحول کی, درخت لگے ہیں, ایون ان کی بھی بہت زیادہ رسپیکٹ کرنا ضروری ہے بیکاز یہ سب چیزیں چھوٹی موٹی مل ملا کے ہمارا معاشرہ کریٹ کرتی ہیں. آئی تھنک احترام کو صرف کسی کے لیے کھڑے ہو جانے, بیٹھ جانے یا سلام کرنے تک لمیٹڈ نہیں رکھنا چاہیے, ان ساری چیزوں کی امپورٹنس بھی اتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے. میں تھوڑا سا جو ویلیوز والی ہم پہلے بات کر رہے تھے میں اسی کو تھوڑا سا ایمفیسائز کروں گی کہ اوور دا ایئرز نا ویلیوز کے اندر بھی ماڈرنزم کی وجہ سے اتنے چینجز آ چکے ہیں کہ کچھ چیزیں بہت کانفلکٹنگ ہو گئی ہیں. میں ایک چھوٹی سی اگر ایگزامپل آپ کو دوں کہ اسی طرح ایک آج سے مہینہ 1.5 مہینہ پہلے ہم ایک میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے, اور کیونکہ ہماری اپنی پرسنل گرومنگ کے اندر یہ ایک چیز ہے کہ کوئی بڑا جب انٹر ہوتا ہے کسی میٹنگ روم میں یا ہال میں جہاں بہت جونیئر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو آٹومیٹکلی ہم اپنی سیٹ سے کھڑے ہو جاتے ہیں اور ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں. بٹ جب وہ صاحب ہوئے تو انہوں نے ہاتھ سے اشارہ کیا کہ نہیں آپ بیٹھ جائیں. مجھے خود اچھا نہیں لگ رہا کہ آپ کھڑی ہیں بیکاز وہ ایک ایسا کارپوریٹ کا ایک کارپوریٹ کی اپنی ویلیوز تھیں جس میں چھوٹے بڑے مرد عورتیں سب ایک دوسرے سے, تو وہ ان ویلیوز کو وہ نگیٹ کرتا تھا. سملرلی ہمارے گھر میں جس طرح ہماری گرومنگ ہوئی ہے تو ہمارے والد صاحب نے ہمیں ہمیشہ یہ ٹریننگ دی ہے کہ جب چاہے کسی کی لاکھ کوئی غلطی کیوں نہ ہو جب وہ آپ کے گھر کے اندر آپ کے دروازے تک آ جائے تو پھر آپ نے اس کو ناراض نہیں لوٹانا, پھر آپ نے وہاں راضی ہو کے اپنا جو بھی آپ کا مسئلہ ہے وہاں پر آپ نے ختم کر کے اس کو پوچھ کے چائے پانی کھانا جو بھی جتنی بھی آپ کی استطاعت ہے اس کے اکارڈنگلی آپ نے اس کو رخصت کرنا ہے. تو آئی تھنک یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کے کلچر, آپ کی آئیڈینٹی, آپ کی گرومنگ, آپ کے پیرنٹس وہاں سے ڈرائیو ہوتی ہیں. جہاں تک ٹیچرس کا رول ہے, ہمارے جب ٹیچرس تھے تو مجھے اتنا یاد ہے کہ ہمیں اپنے پیرنٹس سے زیادہ اپنے ٹیچر سے ڈر لیتا تھا, زیادہ ڈر ہوتا تھا. ان کی بہت رسپیکٹ کرتے تھے لیکن یہ کہ ساتھ ساتھ ہمیں تھوڑا سا ڈر بھی ہوتا تھا. وہ جو بات کہہ دیتے تھے وہ رات کو سونے نہیں دیتی تھی کہ صبح کام نہیں ہوا ہوا اور ڈانٹ پڑے گی, اور وہ لوہے پہ لکیر ہوتی تھی کہ جو ہمارے ٹیچر نے بات کہہ دی وہ درست ہے. تو وہ مطلب اتنی رسپیکٹ. اب آج کل کا جو بچہ ہے وہ ٹیچر کا فل نیم تک نہیں جانتا ہوتا, وہ رسپیکٹ نہیں کر پاتا. تو میری ایک بہن ہے جو پروفیسر خود ہیں, تو میں اکثر ان سے ڈسکس کرتی ہوں کہ دیکھیں میں انٹرویو کالس کرتی ہوں, لوگ آتے نہیں ہیں کمٹمنٹ کر کے جو ہے نا وہ لوگ یا تو رستہ بھول جاتے ہیں, ٹائم پہ نہیں آتے, آدھے گھنٹہ لیٹ آتے ہیں. اور وہ تو اکثر مجھے یہ کہتی ہیں کہ دیکھو یہ صرف وہاں آفیسز یا وہاں تک مسئلہ نہیں ہے, یہ یونیورسٹیز کے اندر بھی مسئلہ ہے. کلاس میں لوگ پیچھے بیٹھے ہوتے ہیں اور موبائل فون یوز کر رہے ہوتے ہیں, نوٹس نہیں لے رہے ہوتے. ٹیچر کا وہ احترام ہی نہیں رہا جو پہلے ہوا کرتا تھا. تو ایز پر ہر وہ یہی اینڈ پہ کنکلوڈ کرتی ہیں کہ اصل میں ان کا قصور اس لیے نہیں ہے کہ بیسکلی ان کی جب گرومنگ ہو رہی تھی جو ان کے سیکنڈری یا پرائمری کے ٹیچرس تھے وہ خود اس ٹائم کے اوپر اسمارٹ فونس پہ بزی تھے. تو وہ ایک جو ایک کہتے ہیں نا فوکسڈ اٹینشن ان کو نہیں ملی, ان کو بھی ایک ڈسپرس مطلب ڈائیورسٹی سی ملی ہے. تو اس لیے ان کا شاید پرائمری قصور ہے بھی نہیں. تو وہ ان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ اپنے ہر لیکچر کے اندر 5 منٹ کا ایک سیشن مورالٹی, ایتھکس, ویلیوز ان کے اوپر دیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ ہم سب کو اپنی اپنی پرسنل کیپیسٹی کے اندر کوشش کرنی چاہیے کہ ہم خود بھی پہلے سیکھیں, جو ہمارے اندر ویکنیسز ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کریں اور کوشش کریں اپنے بڑوں سے سیکھیں, اپنے پیئرس سے سیکھیں, اور چھوٹوں سے بھی سیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کسی کی ایک کوالٹی آپ سے چھوٹے میں سیکھنے کا عمل ہے وہ تو کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتا, چاہے وہ بڑا ہے چھوٹا ہے, آپ ہر عمر میں سیکھتے جاتے ہیں. کبھی کبھی ایک چھوٹے سے بچے سے آپ کو بہت پتے کی بات جو ہے وہ جاننے کو مل جاتی ہے. تو اپنے نوجوان نسل کی رہنمائی کیسے کی جا سکتی ہے, احترام انسانیت کی طرف ان کو کیسے لایا جا سکتا ہے, اس پہ بھی گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. لیکن ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. سر سویرا میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اور بریک پہ جانے سے پہلے بات کی جا رہی تھی مہذب معاشرے کی تشکیل کے حوالے سے اور اس میں احترام انسانیت کے حوالے سے کہ کیسے ہم اپنے معاشرے کو مہذب بنا سکتے ہیں, کیسے اس میں احترام انسانیت پیدا کیا جا سکتا ہے. اگر ہم دیکھیں تو بہت ساری قوموں نے ترقی اسی وجہ سے کی, احترام انسانیت کی وجہ سے. اور اگر اپنی نسل کی تربیت کی بات کریں, ان کو جو اخلاقیات کی ہم تربیت دیتے ہیں, تعلیم دیتے ہیں, تو اس میں احترام انسانیت کی اہمیت
इंसानियत पर भी फोकस होना चाहिए, एहतराम इंसानियत पे भी ज़ोर देना चाहिए ताकि हमारी नौजवान नस्ल की रहनुमाई हो सके। अगर आप भी हमें इस टॉपिक पे ज्वाइन करना चाहें तो लाइव कॉल के जरिए ज्वाइन कर सकते हैं। मेहताब साहब, आपकी तरफ बढ़ूँगी। एहतराम इंसानियत की बात की जा रही है, मौजूदा दौर की अगर हम बात करें तो यहाँ जो दिल दहला देने वाले वाक़यात सामने आ रहे हैं, तो क्या आपको नहीं लगता कि इस मौजूदा दौर में एहतराम इंसानियत ख़त्म हो चुकी है, दम तोड़ चुकी है? जी बिल्कुल। इसके लिए पहले हम समझते हैं कि रिस्पेक्ट का वर्ड आया कहाँ से। रिस्पेक्ट का वर्ड ग्रीक वर्ड हिस्ट्री से आया है, जिसका मतलब जो है वो ये है कि आपने बैकग्राउंड में देखना है कि ये किस वजह से रिस्पेक्ट हो रही है। अब रिस्पेक्ट दो टाइप की है, एक है बाय सिस्टम, एक है बाय बिहेवियर। सही। जब बाय सिस्टम रिस्पेक्ट होती है तो जब तक कोई पर्सन एक सिस्टम में है वो रिस्पेक्ट करेगा, और जब बाय बिहेवियर होती है तो वो आपकी पर्सनैलिटी का पार्ट बन जाता है। आज के दौर में हम रिस्पेक्ट को बाय सिस्टम देखते हैं, बाय बिहेवियर नहीं देखते। जैसे मैंने पहले कहा था, बिहेवियर के इंग्रेडिएंट्स हैं, उसमें जो फिल्टर में वैल्यू का आपका पार्ट है बड़ा इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल। तो अगर उसमें रिस्पेक्ट नहीं है तो आपके बिहेवियर में वो रिस्पेक्ट नहीं आएगी। फिर आप बाय फोर्स दूसरों की रिस्पेक्ट करते हैं जब आप एक सिस्टम का हिस्सा होते हैं। तो आज के दौर में हम अपने रवैये पे काम नहीं करते कॉन्शियसली, हम रिस्पेक्ट बाय बिहेवियर वाली फिलॉसफी को अडॉप्ट नहीं करते, जिसकी वजह से ये होता है कि कोई पर्सन एक सिस्टम में रिस्पेक्ट करता है, जब वो बाहर जाता है तो वो रिस्पेक्ट के पैराडाइम से आउट हो जाता है। जैसे मैडम बात कर रही थी, सर ने भी बात की कि हमें छोटी से छोटी चीज़ की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। वो तब होगी जब आप बाय बिहेवियर फिलॉसफी को अडॉप्ट करेंगे। यानी आपके बैकग्राउंड पे देखें, आपका जो बिहेवियर है ना वो आउटर वर्ल्ड को नज़र आता है, आपके इनपुट में इंग्रेडिएंट्स में क्या पड़ा हुआ है किसी को नज़र नहीं आता। बिल्कुल। सो उसमें आपके अगर चीज़ें अपडेट नहीं हो रही, आप कॉन्शियसली नहीं कर रहे, तो आपका बिहेवियर उसी के मुताबिक होगा। अगर आप पर्सनल डेवलपमेंट का लिटरेचर पढ़ें, सक्सेस का लिटरेचर पढ़ें, जितनी भी दुनिया की सक्सेस स्टोरीज हैं उनको देखें, तो उसमें एहतराम का फैक्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसके बगैर आपको सक्सेस नहीं मिलती। एक और वजह कि जब आप एहतराम नहीं करते तो आप लर्निंग लाइन से आउट हो जाते हैं, आपके माइंड की जो लर्निंग कैपेसिटी है वो क्लोज हो जाती है, आप चीज़ों को सीख नहीं पाते। सही। आप अगर बच्चों से भी एहतराम से पेश आते हैं, आपका मैं का फैक्टर जो है, ईगो का वायरस जो है वो एक्टिव नहीं होता, तो फिर आपकी लर्निंग भी बड़ी ज़्यादा होती है, आपकी ग्रूमिंग होती है, आप एक्सेप्टेंस मोड में होते हैं। सो आज के दौर में हम एक्सेप्टेंस मोड में नहीं होते। आप मेरे से कोई चीज़ कहें कि सर ये मुझे मोबाइल दे दो, और मैं अगर एकदम से नो कहूँगा तो आपकी पूरी बॉडी रेजिस्ट करेगी। बिल्कुल। तो सिमिलरली जब हम बाय सिस्टम अडॉप्ट करते हैं तो हम रेजिस्टेंस मोड में होते हैं, हम एक्सेप्ट नहीं करते। तो ये मेन वजह है कि रिस्पेक्ट की आज के दौर में इसलिए हमें फुकदान नज़र आता है कि हम बाय सिस्टम अडॉप्ट कर रहे हैं, बाय बिहेवियर नहीं। बाय बिहेवियर। तो अगर हम बाय बिहेवियर करेंगे तो डेफिनेटली आपको चेंज नज़र आएगा। बहुत से लोग कहते हैं कि आप बैठ के बातें कर रहे हैं, प्रैक्टिकल ये काम नहीं हो रहा। उसकी रीज़न यही है कि बाय बिहेवियर जब चीज़ें नहीं होंगी, उसमें आपका कल्चर है, आपकी वैल्यूज़ हैं, आपके जीन्स में क्या चीज़ है, आपके घर का रवैया कैसा है, आप अपने घर में कैसे बिहेव करते हैं। मुझे याद है कि एक दिन मैं अपने वालिद साहब से थोड़ा सा सख्त लहजे में बात करा, तो मेरी वाइफ ने मुझे एकदम से ना सिग्नल दिया और सवाल पूछा कि आप चाहते हैं कि आपके बच्चे भी आपसे ऐसे बात करें। सो मुझे एकदम रियलाइज़ हुआ कि नहीं, ये तो बड़ा ही मैं गलत वे में जा रहा हूँ। अगर मैं इस तरह रहूँगा तो आगे मेरा बिहेवियर ऐसे ही शेप होता जाएगा। यही चीज़ मेरी नस्ल भी अडॉप्ट कर सकती है। इंसान के अंदर ये फ्लेक्सिबिलिटी है कि वो अपने बिहेवियर को रीशेप कर सकता है। सो रीशेप करने के लिए आपने बिहेवियर वाले अपनी रिस्पेक्ट फैक्टर को, फिलॉसफी को अडॉप्ट करना है, ना कि सिस्टम वाले। अब स्कूल में बच्चे जाते हैं, जब बाहर आते हैं तो वो सिस्टम से आउट होते हैं, वो रिस्पेक्ट का फैक्टर नहीं नज़र आता, जबकि पहले दौर में था कि उस्ताद कहीं पे भी नज़र आ जाए। सही। तो एकदम से आप अदब से उनके एहतराम में रुक जाते हैं। इसी बात में मैसेज भी इंक्लूड कीजिएगा। मैसेज यही है कि आपने कॉन्शियसली अपने बिहेवियर्स को एनालाइज करना है। अगर कहीं पे भी कोई नेगेटिव बिहेवियर आपको फील होता है तो आप उसको एकदम से चेंज करने की कोशिश करें। सही। चेंजिंग का फैक्टर आपके अंदर होना चाहिए, चीज़ों को एक्सेप्ट करें। मुझसे गलती हो जाती है, मेरी टीम जब कभी हाईलाइट करती है तो मैं एक्सेप्ट करता हूँ। सो ये एक्सेप्टेंस जो है, चेंजिंग्स को एक्सेप्ट करना जो है ज़रूरी है, की एलिमेंट है। सही। प्रोफेसर साहब, आप हमारे नौजवान नस्ल की रहनुमाई के लिए क्या मैसेज देंगे? मेरा तो पहले आपसे मिस महवेज एक क्वेश्चन है, एट व्हाट एज यू वांट टू बी रिस्पेक्टेड? हमारे पास टाइम शॉर्ट है, आफ्टर प्रोग्राम आपके सवाल का जवाब दे दिया जाएगा हमारे नाज़रीन के लिए। सवाल मेरा नाज़रीन के हवाले से है कि आपको किस वक्त चाहिए कि आपकी रिस्पेक्ट की जाए?
यू वांट टू बी रिस्पेक्ट, बचपन में रिस्पेक्ट हो या 55 में हो, तो आप कहेंगे सर बचपन में भी रिस्पेक्ट होनी चाहिए, 55 में भी होनी चाहिए। आपका मुखातब करने का मकसद मेरा अपनी उस यंग जनरेशन का मुखातब करना है जो चाहते हैं कि हमारी बचपन में भी रिस्पेक्ट हो, लड़कपन में भी हो, और ऐसे ही हमारी बचपन में भी रिस्पेक्ट हो। अरे भाई अगर आप रिस्पेक्ट तमाम एज ब्रैकेट्स में चाहते हो तो कैसे मिलेगी जब आप रिस्पेक्ट करेंगे? सही सही। तो आप कैसे रिस्पेक्ट करेंगे? उसमें आपको 3 चीजें चाहिए होंगी। पहले तो यह कि आप अंडरस्टैंड करें कि डाइवर्सिटी रहेगी। जी जी जी। दूसरी, आपने टॉलरेट करना है कि डिफरेंस को टॉलरेट करना है और समझना है कि ऑल आर इक्वल। तो आपने इक्वालिटी को, बिल्कुल अपने इक्वालिटी को अंडरस्टैंड करते हुए, डाइवर्सिटी को एक्सेप्ट करते हुए आपने टॉलरेट करना है। बिल्कुल, सबको बराबर जो है वो समझना, बड़े तहम्मुल के साथ सबके साथ पेश आना। जी सिद्रा साहिबा, टाइम बहुत शॉर्ट है आपका, शॉर्ट सा ज़िंदगी में सेलिब्रेट करना सीखना चाहिए, हर मोमेंट को, हर ब्लेसिंग को। अल्लाह मियां ने हमें बहुत सारी चीज़ों से नवाजा हुआ है। आई थिंक इट्स टाइम टू सेलिब्रेट। हर वक्त कंप्लेनिंग मोड में रहेंगे कि हमें ये नहीं मिला, मैंने अपने KPIs अचीव नहीं किए, ये और वो, तो हम हमेशा ग्रीवेंसेस या कंप्लेनिंग मोड में रहेंगे। तो आई थिंक इट्स टाइम कि हम एज अ नेशन, एज एन इंडिविजुअल, एज अ फैमिली, एज अ माशरा, एक एक चीज़, एक एक ब्लेसिंग, एक एक मिनट को एंजॉय करें, एंजॉय करना चाहिए अपने एक एक मिनट को। बहुत शुक्र जब तीनों मेहमानों का, और खुश रहें, खुशियाँ बांटें। इसी के साथ अपनी मेज़बान महविश चौधरी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह नेगहबान।